अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। प्रोग्राम है बाखबर सवेरा और मैं हूं आपके साथ अशफाक इसहाक सिद्दीकी और मैं हूं आमना खटाना। और अशफाक, बहुत सारी खबरें हमने आज भी शेयर करनी है अपने नाजरीन से। सबसे पहले तो पीएसएल के मैच की बात करते हैं, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया कि जब मैचेस की बात होती है तो आई डोंट नो इतनी एक्साइटेड क्यों हो जाती हूँ मैं। शायद शुरू से एक लगाव भी है, दूसरा वो एक फेस्टिविटी पीएसएल की जो है, वो एक सीजन जो होता है वो बहुत मजा आता है। अब बहरहाल पीएसएल का जो कल का मैच हुआ वो भी कल हमने देखा कि पेशावर ज़ल्मी हार गया मैच। मुल्तान सुल्तान्स अनबीटेबल अब तक एंटीसिपेटेड, क्योंकि जिस तरह की टीम है मुल्तान सुल्तान्स की, तो जाहिर है कि जो मोमेंटम, द कंसिस्टेंसी एंड द वे शान मसूद इज प्लेइंग, रिजवान इज प्लेइंग, तो इट वाज ऑब्वियस। लेकिन 140 पे ढेर हो गई पेशावर, तो ये ऑकवर्ड था। बाकी उसके अलावा हम देख रहे हैं कि मैचेस वगैरह लाहौर में होंगे, लोग भी वहाँ पर जाके देखेंगे। लेकिन कोविड की सूरत हाल आजकल लगता है कि पसे पुश चली गई है। लोग अब वैक्सीनेशन की तरफ भी जा रहे हैं, गवर्नमेंट भी फोकस्ड है, लेकिन थोड़ा सा फिजिकल डिस्टेंसिंग को भी प्रमोट मजीद करना चाहिए। एग्जैक्टली, इसको प्रमोट करना चाहिए। दूसरा, मास्क का इस्तेमाल हम फिर देखते हैं कि मास्क का उस तरह से इस्तेमाल हमें दिखाई नहीं देता। वो चाहे स्टेडियम में हो या कहीं भी बाहर हम जाएं, मार्केट्स में जाएं, तो वो मास्क का इस्तेमाल नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि कोविड अभी ख़त्म नहीं हुआ। जब तक कोविड है आपको एहतियात तो बरतनी पड़ेगी। और भी बहुत सारे मामलात हैं जिसमें ट्विटर पर टॉप ट्रेंड बना रहा। हाँ जी, मिस्टर आमिर लियाकत साहब और उनकी एक और शादी, उस पे इतनी मजे की मीम्स भी सामने। उसके अंदर ये कहा जा सकता है फॉर ऑल द रीजंस। अब राइट और रॉन्ग का जो चुनाव है वो आवाम कर सकते हैं, बट इस पे हम थॉरली बात करेंगे। लेकिन अभी हम टॉप स्टोरीज की तरफ, हमारा टाइम हो गया होगा, टॉप स्टोरीज की तरफ चलते हैं। पाकिस्तान सुपर लीग में मुल्तान सुल्तान की मुसलसल छठी फतह। पेशावर ज़ल्मी को 42 रन से शिकस्त दे डाली। आज लाहौर कलंदर्स और मुल्तान सुल्तान्स में जोड़ पड़ेगा। अगर मौके दिए जाएं तो ख्वातीन भी साइंस के मैदान में बड़े कारनामे अंजाम दे सकती हैं। आज दुनिया में ख्वातीन का साइंस में किरदार का दिन मनाया जा रहा है। मकसद ख्वातीन को साइंस की जानिब राग़िब करना है। इंसुलिन की कमी से खून में शुगर का लेवल बढ़ जाता है। मसले का वाहिद हल इंसुलिन है। इसको कैसे और कब लिया जाए, ये जानना जरूरी है। और बलूचिस्तान के रवायती खाने अपनी मिसाल आप। क्वेटा में 12 मसाला जात से तैयार किया जाने वाला 1 मीटर लंबा टर्किश कबाब की धूम। तो जी, एक बार फिर बात करते हैं पीएसएल के मैचेस के हवाले से। कल जो पेशावर ज़ल्मी का और मुल्तान सुल्तान्स का मैच हुआ, लग ये रहा था कि शायद अब मुल्तान सुल्तान जो है वो हार मान ही ले, लेकिन मुल्तान तो हार उन्होंने नहीं मानी ना। छठी फतह, अनबीटेबल, क्या मजे की टीम बन चुकी है ये मुल्तान सुल्तान। और सबसे मजे की बात ये कि 183 रन का जो हदफ दिया था, और हमने देखा कि 42 रन से शिकस्त दी है, अच्छे खासे मार्जिन से। टी20 में इतना मार्जिन 40 रन के मार्जिन से। और बेसिकली उन्होंने हार इस लिहाज से माने कि वो 200 तक नहीं गए। उन्होंने कहा चलो 180 का टारगेट दे देते हैं, लेकिन फिर भी जो पेशावर ज़ल्मी की टीम थी वो उसको चेज़ ना कर पाई। शान मसूद ने क्या शानदार इनिंग्स खेली। ही इज़ ऑल्सो ट्रेंडिंग ऑन द ट्विटर, और भी कई लोगों के साथ जिनके बारे में आपने तज़किरा किया। शायद ये टीम ऐसी बन चुकी हुई है सत्ती कि मुझे ये लगता है कि दूसरी जो टीम है वो इस प्रेशर में आ जाती है कि पता नहीं हम उस तरह से परफॉर्म कर पाएंगे, खुलकर उस तरह से खिलाड़ी परफॉर्म नहीं कर पाते, वो शायद कॉन्फिडेंस अपना लूज कर देते हैं। ये भी एक फैक्टर हो सकता है। काफी सारे देखिए, गेम कंसिस्टेंसी तो एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। दूसरा ये है कि टैलेंट मौजूद होता है, उसको शोकेस करना इज़ इम्पॉर्टेंट। और ये मुसलसल 6 मैचेस जो हैं आउट ऑफ 10 मुल्तान सुल्तान जीत चुके हैं, तो इसका मतलब है कि नेक्स्ट राउंड के लिए अब वो क्वालीफाई कर जाएंगे। 7वां मैच है मुल्तान सुल्तान्स का और लाहौर कलंदर्स के साथ है, और लाहौरी जो हैं वो आज अपने स्टेडियम में मैच खेलेंगे। तो लेट्स सी कि अपने स्टेडियम में लाहौर को सपोर्ट कर रही होंगी, आई गेस। हाँ, डेफिनेटली। बट आई विल बी सपोर्टिंग रिजवान एंड मुल्तान सुल्तान्स फॉर टुडेस मैच। मुल्तान के साथ भी मेरी एक ना वो एफिलिएशन हो गई है इसके बाद से, क्योंकि ऑब्वियसली जिस तरह से वो खेल रहे हैं तो एक्साइटमेंट तो होती है उनको देखकर। सो ये आज लाहौर कलंदर्स और मुल्तान सुल्तान्स का मैच होने जा रहा है। सो देखें कि आज मैच में अच्छा कौन-कौन से प्लेयर्स हैं वैसे मुल्तान लाहौर के इस वक्त, जो कि थोड़ा सा अब्दुल्ला शफीक हैं जी ओपनर, फ़खर आलम हैं जो कि भरपूर इस वक्त फॉर्म में हैं। उसके बाद हैरी ब्रॉक हैं, डेविड वीजे हैं, सॉल्ट हैं, मोहम्मद हफीज़ हैं और कामरान गुलाम हैं जो कि बैटिंग लाइन संभालेंगे। शाहीन अफरीदी जो है वो कैप्टन है, हारिस रऊफ है, राशिद खान है, जमान खान
आज जो है वो विकेट उड़ाने के लिए अच्छा वैसे इस बार सर-धड़ ऑफ की कलर बाजी दिखाई लगाई। दिए, 4 मैचेस में हुआ ये है अब तक जो उनका ट्रैक रिकॉर्ड रहा है कि 200 से ऊपर टारगेट उसको वो डिफेंड नहीं कर पाए। और शाहीन आफरीदी से ऑब्वियसली द वे ही इज़ बीइंग बॉलिंग प्रीवियसली वर्ल्ड कप में या उसके बाद तो तवक्कुआत काफ़ी थी। लेकिन मुल्तान सुल्तान्स का अगर हम तस्करा करें तो रिजवान ऑब्वियसली ही विल बी कैप्टनिंग द साइड, शान मसूद, शोएब मकसूद, रैली रूसो, खुशदिल खान, डेविड विले पर मुश्तमिल बैटिंग लाइन है जो कि बड़ी तबाहकुन हो सकती है। अच्छा बॉलिंग में इमरान ताहिर हैं, टिम डेविड हैं, शाहनवाज धानी और एहसानुल्लाह, ये लोग हैं। लेकिन लगता ही है कि द वे दे बैट उसके बाद किसी दूसरे के पास कोई ऑप्शन ही नहीं रह जाता। एग्जैक्टली ऐसा ही है। और दूसरी बात ये कि अब जिस तरह से हमने पहले लाहौर कलंदर्स की जो पोजीशन देखी थी लास्ट पीएसएल में या उससे पहले, इस बार देखते हैं कि क्या, क्योंकि इस बार कुछ बेहतर है जो पोजीशन है लाहौर कलंदर्स की कंपैरेटिवली बाकी एडिशन से। वरना राना साहब आपको पता है कि वो वहाँ पर मौजूद रहते थे, राना लेकिन फवाद साहब। वो तवक्कुआत ही उनकी होती थी। तो जी लेकिन उनका बिल्कुल ऐसे ही आज देखेंगे 7:30 बजे क्या होगा। लेकिन अभी ये बात हम करने जा रहे हैं, स्पोर्ट्स की बात हो रही है तो चोलिस्तान में जीप रैली जो कि हम देखते हैं कि अक्सर और बेशतर होती रहती है और उसमें हमेशा नादिर मक्सी क्यों नंबर ले जाते हैं। बिल्कुल ही इज बीन वेरी मुझे कंसिस्टेंट। समझ नहीं आती जब भी, क्योंकि चोलिस्तान जीप रैली जब उसका नाम आता है आगे नादिर मक्सी साहब आ जाते हैं। बिल्कुल वो बहुत ही कंसिस्टेंट हैं और मतलब बहुत ही मुसलसल हम जब भी रिपोर्ट करते हैं इस हवाले से तो अक्सर उनका नाम ही सर फहरिस्त होता है क्योंकि ही नोज दीज ट्रैक्स और पता नहीं इतनी सीरियसली मुझे कंसिस्टेंसी इनके वैसे अलावा बड़ी सरप्राइजिंग वाकई, लगती है। क्योंकि हमेशा से ये रनर अप रहे हैं और मुझे इनके अलावा वाकई समझ नहीं आती कि कोई और भी टॉप पोजीशन पे आया या नहीं आया। तो 17वीं चोलिस्तान जीप रैली का आगाज़ हो गया जनाब। 140 जांबाज ड्राइवर्स में 7 खवातीन भी हैं जबकि एक गैर मुल्की हैं जो कि पार्टिसिपेट कर रहे हैं और शायकीन की भरपूर दिलचस्पी से इवेंट मेले में तब्दील हो गया है। ओके जी, अच्छा इसके एंड में हादसा भी हुआ था। आई होप कि सब वहाँ पर महफूज रहे हों। अब ज़रा हम तस्करा कर लेते हैं शादी खाना आबादी का, और वो शादी खाना आबादी किसकी हुई है? वो है जनाब किसी और की नहीं, आमिर लियाकत हुसैन साहब की, जो कि तहरीक इंसाफ के रुकन कौमी असम्बली हैं, टीवी होस्ट भी हैं और कई वजूहात की बिना पर जाने और माने जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही। और सबसे मज़े की बात ये थी जो उन्होंने एक थ्रिल क्रिएट किया उससे पहले, एक क्यूरोसिटी उन्होंने क्रिएट करने की कोशिश की इंस्टाग्राम पे। लोगों ने उसको क्यों नहीं देखा, उस तरह से क्यों नहीं फॉलो किया? नहीं, मेरे ख्याल में कमिंग सून वो हो सकता है मेरी नज़र से भी गुजरा था, लेकिन आप सोच रहे होते हैं ना कि शायद कोई सीरियल आ रहा हो, शायद कोई सोप कर रहे हो, या शायद कोई कमर्शियल है, क्या हो सकता है? शायद टिकटॉक स्टार बने वाले। आई डोंट नो, आई वंडर उनसे बिकॉज training ही ले इज रहे हैं। केपेबल ऑफ डूइंग एनीथिंग टू बी ऑनेस्ट। Exactly, वो वाकई कुछ ये भी कर बात तो सकते हैं, उनके अंदर दुरुस्त है। बहुत टैलेंट है। एक और चीज़ भी है कि फिर वो जो लड़की नजर आ रही थी उसकी कम उम्री से भी ये अंदाजा हुआ कि शायद मुमकिन तौर पे कोई इसी तरह की चीज़ होगी। अच्छा, और जिस तरह से आमिर लियाकत साहब इंजॉय कर रहे हैं सारे सिनेरियो को, वो भी बड़ी मजे की बात है। देखा कि ट्विटर पे टॉप ट्रेंड बने हुए हैं और अपने ट्रेंड्स को शेयर कर रहे हैं, जो मीम्स उन पर बन रही हैं उनको भी शेयर कर रहे हैं। अच्छा वैसे इसके अंदर सारे सबसे ज्यादा सरप्राइजिंग फैक्टर वो था, वो उनकी उम्र का एज को मेंशन करना। व्हाट वुड बी द पॉइंट ऑफ दैट? आई डोंट नो, ये शायद बताना चाह रहे थे अपने एक्स वाइफ्स को बेसिकली कि भाई मैं अभी भी जवान हूँ। हाँ मुझे जवान से 50 जवान साल कोई लड़की एज नहीं होती। मिल सकती है, और ये नहीं कि मेरे पास ऑप्शंस नहीं है। तो उन्होंने, अच्छा एक और चीज़, अब बार बार पिक्चर्स लगा के लिख रहे हैं दिल जलो और जलो। आमिर लियाकत साहब क्या सोच रहे हैं मेरी इस बात वक्त? सुने ना आप मुझे लग रहा है 8th क्लाउड पे है, बल्कि 9th क्लाउड पे है। नहीं, ही इज ऑलवेज बीन लाइक दैट। आप उनकी शोज वगैरह में देख लें, मतलब उनके अंदर जो भी उनका तरीक़ाकार है, आम खाएगा आम से लेके जो उनका सफ़र चला आ रहा है। फिर जिस तरीके से अभी आप उनके इंस्टाग्राम पे देखें तो वो तूबा आमिर साहिबा की भी वीडियोस अभी भी वहाँ पर मौजूद हैं। तो आई डोंट नो कि और उन्होंने जो लिखा कि मैं डार्क टनल से निकल आया हूँ, रॉन्ग टर्न बट था। दैट वाज आई मीन उनका अपनी चॉइस है, हिज ओन चॉइस ऑफ वर्ड्स। लेकिन आप ये देखिए कि किस तरीके से पहली जो ज़ौजा थी उनको छोड़ा गया था ओवर द फोन। तो फिर उसके बाद ये सिलसिला रहा, फिर 14 महीने की जिस तरीके से तूबा आमिर ने मेंशन किया। तो वी विश यू ऑल द बेस्ट डॉक्टर आमिर लियाकत, और काफ़ी लोगों के लिए हो सकता है आप मशले राह भी हूँ फॉर दैट मैटर। कॉन्फिडेंस चाहिए, और ज़ाहिर है आपने निकाह किया है, कोई चोरी तो नहीं की भाई, तो अच्छी बात है, हम भी आपको मुबारकबाद देते हैं। बिल्कुल ऐसे ही मुबारकबाद देते हैं, और आमिर लियाकत साहब खुद बड़ा इसको सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो हम भी उनकी खुशियों में वो कुछ ज़्यादा ही कर रहे हैं। आप भी कर रहे हैं तो हम भी कर रहे हैं, क्यों ना शरीक हो। अच्छा जी, तो अब हम बात करते हैं जनाब ख़वातीन के किरदार की। अगर बात की जाए तो ख़वातीन ने हर शोबे में, हर मैदान को फतह किया है। वो बड़े बड़े नाम, आप अरफा करीम देख लें, टेक्नोलॉजी का मैदान था। उसके अलावा आप स्पोर्ट्स में देख लें, आप सियासत में देख लें,
آپ کسی طب کے شعبے میں چلے جائیں, آپ میڈیا میں دیکھ لیں, ہر جگہ پہ خواتین جو ہیں. لیکن ایک چیز ہے ستی, پھر بھی ابھی بھی یہ چیز ہے ہمارے معاشرے میں کہ جو جینڈر انیکویلٹی ہے وہ ابھی بھی یہاں پر ایگزسٹ کرتی ہے. دیکھیں بہت سی چیزیں, ایک تو ایکویٹی اور پھر ایکویلٹی کی بات کی جاتی ہے. جہاں پر ہم بات کرتے ہیں پروموٹ کرنے کے حوالے سے چیزوں کو, جہاں پر ٹیلنٹ ہوتا ہے وہاں پر پروموشن ملتی ہے. اس کے لیے ٹیلنٹ پول ہونا ضروری ہے. پھر کتنے لوگ کسی جاب کے لیے اپلائی کر رہے ہیں. پاکستان میں obviously مواقع دیے جاتے ہیں, اور آج انٹرنیشنل سائنس ڈے, اور سائنس میں خواتین کے کردار اور اس کے اندر خواتین کو راغب کرنے کی بات کی جاتی ہے. اور ہمارے معاشرے میں جو باکمال خواتین ہیں جو کہ ترقی میں ملک کی معاون ثابت ہو رہی ہیں, تو ظاہر ہے دیر از اے ریزن فار دیٹ, لیکن مزید ہونا چاہیے. بات یہ کہ ریلائی کیوں نہیں کیا جاتا, ہم اچھی سائنٹسٹ خواتین کیوں نہیں بنا پاتے؟ کیونکہ جو ایک ریسرچ میں پڑھ رہی تھی, گلوبلی ایک ریسرچ کی گئی جس کے مطابق 33% خواتین ریسرچرز ہیں بس. ایسا کیوں ہے؟ اصل میں وہی بات ہے نا, دیکھیں سوسائٹی کے ایشوز کافی ہوتے ہیں, پیئر پریشر ہوتا ہے, پھر شادی جب ہو جاتی ہے, پارٹیسپیشن بہت ضروری ہے. آپ یہ دیکھ لیں نا, میڈیکل سائنس کے شعبے میں دیکھ لیں, میڈیکل کے شعبے میں جو گائنیکالوجسٹ جو بنتی ہیں ڈاکٹرز خاص طور پر, آپ پہلے جا کے دیکھیں کتنے % آف سیٹس وہ ایکوائر کرتی ہیں, اپنے ٹیلنٹ کی وجہ سے آگے آتی ہیں, ڈاکٹرز بنتی ہیں, اس کے بعد پھر وہ منظر عام سے غائب ہو جاتی ہیں. بہت کم ان میں سے اٹھ کے آگے آتی ہیں بیکاز آف دا پیئر پریشر, بیکاز آف دیئر میرج, اور دیر آر سو مینی ایشوز. خیر, واپس آتے ہیں سائنس کے ایشو پہ, اور سائنس میدان میں خواتین اور لڑکیوں کے کردار پر بات کریں گے. سابق DG نیشنل انسٹیٹیوٹ آف اوشینوگرافی اور جینڈر کنیکٹ پورٹل کی بانی ڈاکٹر نصرت خان. ڈاکٹر نصرت, آپ ایک بار پہلے بھی ہمارے ساتھ گفتگو کرنے کے لیے آ چکی ہیں. آئی ہوپ یو آر ڈوئنگ ویل. السلام علیکم. یس آئی ایم ڈوئنگ ویری ویل, ویری موٹیویٹڈ, ماشاء اللہ, ایلیویٹڈ. اچھا, آج کے دن کے حوالے سے ہم خاص طور پہ بات کرتے ہیں کیونکہ خواتین کا سائنس میں کردار کو لے کے اس دن کو منانے کا مقصد بیسکلی پروموٹ کر رہے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ میں جس طرح سے ابھی بھی بات کر رہی تھی کہ ہم ہر شعبے میں خواتین جو ہیں وہ آگے جانے کی کوشش کر رہے ہیں, پروگریس کرنے کی کوشش کر رہی ہیں, پھر سائنس میں اتنا پیچھے کیوں رکھا جاتا ہے خواتین کو؟ کیا ریزنز ہیں؟ میرے خیال ہے میں اس کو شروع کرنے سے پہلے ایک چھوٹی سی چیز آپ کے میڈیا سے پوچھنا چاہتی ہوں. ہم آج کا دن ویری پراؤڈلی میں کہتی ہوں کہ شاید ناٹ شو کہ دس از دا ویری فرسٹ ٹائم وی آر گوئنگ ٹو سیلیبریٹ 11 فیب وومن اینڈ گرلس ان سائنس UN. اس کا مطلب یہ ہے کہ شاید سائنس کی اہمیت نہیں ہے, اس لیے یہ پاکستان میں سیلیبریٹ نہیں کیا جاتا. اس سے پہلے واقعی میرے نالج میں بھی نہیں تھا. ایگزیکٹلی, ہم اس کی پچھلے کوئی 4 ویک سے ایڈوکیسی کر رہے ہیں. ہم نے پریشر گروپس بنائے ہوئے ہیں, اور کل ہمارا ایک ایونٹ تھا میریٹ میں, میرے جنرل کنیکٹ پورٹر کا, ہم نے کافی بڑا ایونٹ کیا تھا, ویری پاورفل خواتین ہم نے بلائی ہوئی تھی. اور میں ان سب سے یہ پوچھنا چاہتی تھی کہ آپ مجھے یہ بتائیے کہ ہم 8 مارچ تو بڑے ہائی فائی طریقے سے خالی ہر گلی نکڑ پہ 8 مارچ سیلیبریشنز ہوتی ہے, کیا جب سے 2015 سے یہ ڈے سیلیبریٹ ہو رہا ہے کسی نے نام لیا؟ تو جو آپ مجھ سے سوال کر رہی ہیں کہ جی یہ سائنس میں ہم آگے کیوں نہیں ہیں, اہمیت نہیں ہے, اہمیت نہیں, ہم جاننا نہیں چاہتے. ہم صرف وہ چیز بیچتے ہیں جس میں ہمیں ایک ہائپ ملتی ہے. لیکن سائنس تو کیوریوسٹی کا نام ہے نا, تو یا جس میں ہمیں تنازع نظر آتا ہے. تنازع نہیں, میرے خیال ہے سائنس از ناٹ اے تنازع. نہیں, وہ چیز دیکھتے ہیں جس میں ہمیں تنازع, جس میں ہمیں مسالہ تھوڑا دکھائی دیتا ہے. اس میں بہت مسالہ ہے. اگر آپ سائنس کی بات کریں تو اس میں مسالہ اتنا ہے جس کی آپ کی سوچ ہے. ابھی میں نے ایک گروپ بنایا ہے, بڑا انٹرسٹنگ سا, پاورفل وومن کا گروپ ہے, اور میں یہ کہتی ہوں کہ ہم سب جو ہیں وہ لیڈرز ہیں, کچھ نیا کر رہے ہیں. تو ایک عام سے لوگ ہیں بٹ بہت خاص. کتنے لوگ ہیں آپ کے اس گروپ میں؟ ابھی 400+. ماشاءاللہ. بٹ ہم ملینز چاہتے ہیں, کیونکہ بیسیکلی پاکستان میں اگر آپ دیکھیں ابھی ہم جو ایجنڈا اپنا فائنل کر رہے ہیں, اسکول, کالجز, یونیورسٹیز تک نمبر بڑھ گئے. جب میرے ماں یا میری خالہ پڑھتی تھیں تو اس وقت 2:100 کا 80 کا ریشو ہوتا تھا, 2 خواتین اور 10 مرد ہوتے تھے. پھر وہ انکریز ہو گیا, اب مور دین 50% فیمیل ہیں. اگین کوشچن یہ ہے کہ جب ہم ورک پلیس پہ دیکھتے ہیں تو نمبرز بڑھے ہیں, بٹ وہ نمبرز ابھی بھی وہ 50-50 والے نہیں ہیں. پھر میری کچھ کارپوریٹ سیکٹر میں بات ہوئی, جب میں نے ان چیزوں کو دیکھنا شروع کیا, اس کا ریزن ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتی ہوں کیوں میں سینسٹائز ہوئی. تو میں نے یہ دیکھا, تو مجھے کارپوریٹ سیکٹر نے یہ بتایا کہ ہم چاہتے ہیں کہ خواتین کو لیں کیونکہ انٹرنیشنل پریشر ہے, ہمیں اپنے جینڈر بیلنس کرنا ہے, بٹ کیونکہ کنیکٹیوٹی نہیں ہے یا شاید ان کی
وہ خواتین نہیں ملتی جو ڈیڈیکیٹڈ ہوں اپنے پروفیشنل کیریئر کے ساتھ، تو وہ ایک مڈل مینجمنٹ والے یا لوور مڈل مینجمنٹ والے لوگوں کو نمبر رکھ کے اور وہ اپنے نمبرز پورے کر لیتے ہیں. بٹ جو ایگزیکٹو پوسٹ ہے اس پہ خواتین بہت کم ہیں. بہت کم ہے. کیوں؟ اس کی reason سب سے بڑا یہ کہ ایک تو کنیکٹیوٹی نہیں ہے. بہت ساری بچے ہیں جو اپنا پروفیشنل کیریئر کو پرسو کرنا چاہتے ہیں، ان کے مینٹورز نہیں ہیں، ان کو گائیڈنس ان ایجوکیشن اینڈ کنیکٹیوٹی نہیں ہے. ہم نے کہا کہ ہمیں what to choose and how to choose how to do. میرے پاس کچھ ایسی سٹوریز بھی ہیں جنہوں نے 10 ایئرس 14 ایئرس کے بعد جب وہ اپنے فیملی وے میں تھی بچے پالے اور اس کے بعد واپس آ گئی اور دے آر ایگزیکٹو پوسٹ. سو دیز آر دا مینٹورس فار اپ کمنگ وومن اینڈ گرلس ان جو اسکول کالجز کے. تو ہم نے ایک مینٹورنگ کا گروپ کریٹ کیا. اچھا ایک اور چیز بھی ہے کہ اس چیز کو ریلیٹ کیا جاتا ہے خواتین کی ترقی سائنس کے میدان میں کسی بھی میدان کہ ان کو ہیو ٹو چوز بٹوین دا ٹو ایدر اے گڈ میرڈ لائف اور دیئر پروفیشن. از دیٹ سو؟ دیکھیں میں بیلنس ہو سکتی ہے یہ چیزیں کسی دیکھیں یہ بہت اچھے سے بیلنس ہو سکتی ہے اور تھوڑی سا ٹریکی بھی ہے. میں ہمیشہ جب وومن امپاورمنٹ کی بات کرتے ہیں ان کی اکنامیکل پارٹیسپیشن کی بات کرتے ہیں تو تھوڑی سی جو ٹریننگ اینڈ ایجوکیشن کی ضرورت ہے وہ مین کی ہے، خواتین کی نہیں ہے. خواتین تو چاہتی ہیں بٹ جو سوسائٹی ہے نیڈ ٹو بی ریفارم. بالکل ایسے. اور میرا خیال ہے یہ کہیں کارپوریٹ سیکٹر میں انیشیٹ ہوا ہے. آج کل ہمارے ایڈس اور چیزیں جو ہیں وہ ریفارم ہو رہی ہیں. دیٹ مینس کہ سوچ کریٹ کی جا رہی ہے. ہم ریفارم کریں. میں سمجھتی تھی کہ شاید میرا اس وومن کے ساتھ اتنی کمپیریٹیولی اگر ہم دیکھیں باہر سے اور یہاں پاکستان کا موازنہ کریں یا ایشین جو کنٹریز ہیں ابھی بھی یہ سوچ میں گریجولی بہت آہستہ آہستہ بڑا سلو پروسیس کے تحت فرق آ رہا ہے. اس طرح سے نہیں ہم گرو کر پا رہے. بہت تیزی سے فرق لا سکتے ہیں. کیسے؟ ہمارا ریلیجن ہمیں نہیں روکتا. حضرت خدیجہ انٹرپرینور کریکٹ رائٹ. دیٹ مینس ریلیجن میں بائنڈنگ نہیں ہے. اور کنٹری محترمہ فاطمہ جناح محترمہ بینظیر بھٹو کہیں ہیں یہ تینوں چیزیں دنیا میں. وی پراؤڈلی سے یس وی ڈو. اگین ابھی بھی اگر آپ پولیٹیکل ریجیم دیکھیں تو دے آر وومن آر دیئر. ایسے مسئلہ یہ ہے کہ جو عام سے لوگ ہیں بٹ جو خاص ہیں انہیں پروجیکشن کی ضرورت ہے. جس طرح آپ کی میڈیا سے لوگوں سے اس ڈے کو منانے کے لیے میں اگین ریکویسٹ کرتی ہوں کارپوریٹ سیکٹر کے ساتھ گورنمنٹ سیکٹر کے ساتھ کیوں نہ کوئی وومن ایوارڈ شروع کیا جائے. محترمہ فاطمہ جناح ایوارڈ فار گرلس اینڈ وومن جو سائنس میں ایکسل کرنا چاہتے ہیں. کیوں نہیں وہ مینٹورنگ ایک میں چھوٹا سا کریٹ کر رہی ہوں. ہر جگہ جب ہم 8 مارچ سیلیبریٹ کریں تو ہم اپنے آپ سے یہ وعدہ کریں کہ ہم جو ایجوکیشن کا رجیم ہے اس کو زیادہ ہم فوکس کریں. اچھا یو آر دا فرسٹ ویمن اوشینوگرافر. اس کے بارے میں کچھ بتائیے کہ اس کیسے کریئر اس میں خواتین بنا سکتی ہیں کیسے اس طرف آ سکتی ہیں. دیکھیے خواتین کے لیے یا جنرلی میں جینڈر کی بات کرتی ہوں ایک چیز سب سے امپورٹنٹ ہے. آپ کو سب سے پہلے اپنے آپ کو کنونس کرنا ہے یس یو کین ڈو دیٹ. جب ہم اپنے آپ کو کنونس کر لیتے ہیں کرنے کے لیے تو پھر ہم دوسروں کی بات کرتے ہیں. اگر ہم مقدمہ لڑ سکتے ہیں. ایگزیکٹلی. جب ہم اپنے آپ کو ہی روک لیں گے تو آپ مجھے کیسے پروموٹ کریں گے. ایبسولوٹلی. تو دس از دا میسج فار آل وومن کہ آپ اپنے آپ کو کنونس کرو اور کہو کہ یس وی کین ڈو دیٹ. ہم کریں گے ہمیں کرنا چاہیے. اور ہو سکتا ہے دوسرے آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوں اور وہ چاہتے ہوں کہ آپ آگے آئیں اور وہ آپ کا ہاتھ پکڑیں. اور ویسے بھی نتھنگ کمز ایزی. بہت شکریہ ڈاکٹر نظر خان آپ تشریف لائیں. بہت شکریہ. اور بڑے اہم معاملے پہ بات کی. دس از ویری امپورٹنٹ کہ سارے سے میسج لیں. کوئی بھی چیز دنیا کی آسان نہیں ہوتی. سب کام مشکل ہوتے ہیں لیکن اسٹیپ لینا چاہیے اور سپورٹ ہونی چاہیے. اور ابھی ہم ایک بریک کی طرف بڑھتے ہیں. بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور آپ سے مزید اسٹوریز شیئر کریں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ونس اگین. گڈ مارننگ ونس اگین. اور اب ہم بات کریں گے ملک کی معاشی ترقی میں ٹیلی کام سیکٹر کی جس کے کردار کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا. جیز بھی اس سلسلے میں اہم کردار ادا کر رہا ہے اور جیز صارفین کی معاونت کے لیے ایسا پلیٹ فارم مہیا کرتا ہے جس سے انہیں موبائل فون کا بیلنس چیک کرنے اور موبائل بیلنس کو ریچارج کرنے فون بلز کی ادائیگی اور انٹرنیٹ پیکیجز کی معلومات تک رسائی ملتی ہے جیز سے. اور جیز کا مقصد آسان اور سہل طریقے سے
मोबाइल और इंटरनेट कनेक्शन तक हर पाकिस्तानी की पहुंच को यकीनी बनाना है। बिल्कुल जी, ऐसा ही है। और बहुत सी सर्विसेज जैज़ की जानिब से प्रोवाइड की जा रही हैं। और अच्छा, जो लोग रिलेट नहीं कर पा रहे उनको हम बताएं कि भाई मोबिलिंक जैज़, जो हमारे देही इलाकों के जो व्यूअर्स हैं, जो देख रहे हो, या जो लोग मोबिलिंक के जरिए रिलेट करते हो, तो उनके लिए भी थोड़ा आसानी के लिए हम बता देते हैं। अच्छा जी, असल बात यह है कनेक्टिविटी। कई जगह पे केबल नहीं पहुंचती, कई जगह पे टीवी नहीं पहुंचता, लेकिन मोबाइल फ़ोन आजकल हर शहरी के पास है। और भैया अब तो स्मार्टफोन्स हर शहरी के पास हैं, एंड दे आर यूजिंग इट। उसके अंदर फिर उनका क्या होता है कि हमें कहाँ पर इंटरनेट की सर्विसेज कहाँ पर अच्छी मिल रही हैं, 4G सर्विसेज कहाँ पर अच्छी मिल रही हैं, कहाँ से इंटरनेट ज़्यादा रफ्तार से आ रहा है, कम पैसों में ज़्यादा अच्छे बंडल्स कौन दे रहा है, तो बड़ा आजकल लोग कैलकुलेट करते हैं। तो इसके अंदर जैज़ किस तरह का किरदार अदा कर रहा है? हम तो कहते हैं अच्छा किरदार अदा कर रहा है, बेहतरीन सहूलियात दे रहा है, लेकिन कैसे, इस पर ज़रा बात कर लेते हैं। CEO ऑफ जैज़ आमिर इब्राहिम साहब ने वक्त निकाला है और स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद हैं। वेलकम टू बाखबर सवेरा आमिर इब्राहिम साहब, कैसे हैं आप? शुक्रिया बहुत बहुत। कराची आपको कैसा ट्रीट कर रहा है? सबसे बहुत पहले अच्छा कर रहा है। अच्छा, तो ये बताएं कि भाई अगर हम बात करें तो मोबाइल इंटरनेट जो इस्तेमाल करते हैं सारिफीन, उनकी तादाद एस्टिमेटेड 50% से ज़ायद है, लेकिन अभी तक जो पाकिस्तान की आधी आबादी है वो टेक्नोलॉजी से महरूम है। तो ये आपके लिए भी एक चैलेंज होगा, या किस तरीके से आप इसको टैकल कर रहे हैं कि दूर दराज के इलाकों तक, मुल्क के कोने कोने तक इंटरनेट पहुंचाया जाए? जी बिल्कुल, आपने सही कहा है। 50% से आपने बात की। अभी भी पाकिस्तान में तकरीबन 15% ऐसी आबादी है जिधर कोई भी सर्विस नहीं पहुंच रही। जो बेसिक 2G जिसको हम सर्विस कहते हैं, जिस पे आप अपने पुराने फ़ोन के ऊपर एक दूसरे से बात कर सकते थे, वो भी नहीं है। इंटरनेट तो बात की बात आती है। तो इस वक्त भी अगर हम देखें महरूमियत के हिसाब से, तो तकरीबन कोई 35 मिलियन ऐसी आबादी है जिधर के पास कुछ भी नहीं है। तो ये एक चैलेंज भी होता है, लेकिन एक ये अपॉर्चुनिटी भी होती है, और हम जैसी कंपनीज़ के लिए एक ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होती है कि पाकिस्तान के, जिस तरह आपने कहा, कोना कोना तक इंटरनेट पर आए, क्योंकि आजकल जो इंटरनेट है वो बिजली की अहमियत ले चुका है। जिस तरह कहते हैं ना, इट्स अ न्यू इलेक्ट्रिसिटी। और ये टेलीकॉम के बारे में आपने इंट्रोडक्शन तो बड़ा अच्छा करा दिया, लेकिन टेलीकॉम एक सेक्टर नहीं है। टेलीकॉम मुख्तलिफ सेक्टर्स का सेक्टर है। बिल्कुल ऐसे ही है। हर सेक्टर जो है उसके जो बेसिस है, उसके ऊपर आपको एक इंटरनेट प्लेटफॉर्म चाहिए होता है, जिसको ब्रॉडबैंड कहते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा, अब ज़रा ये बताएं कि हम टेक्नोलॉजी की दुनिया में आप देखें कि कैसी कैसी नई अनवा अक़साम की इजादात आ रही हैं, कि कहाँ पर कह रहे हैं कि जनाब ये जो लाइट्स हैं उनके ज़रिए वाईफाई को बूस्ट किया जाए, तरह तरह के बूस्टर्स आ रहे हैं। फिर ये 5G टेक्नोलॉजी का काफ़ी आजकल बूम आ रहा है, लेकिन उसकी वजह से लोग कह रहे हैं कि जी एयरक्राफ्ट्स काफ़ी मुतासर हो सकते हैं। आपको पता है कि ये साउथ ईस्ट एशिया में कितने इसके ऊपर प्रोटेस्ट वगैरह भी हुए, इवन कोरिया वगैरह की साइड पे। तो इसको आप कैसा देखते हैं? डू यू थिंक इट्स द न्यू स्टेप फॉर द टेलीकॉम सेक्टर? जी बिल्कुल, 5G एक इवॉल्विंग टेक्नोलॉजी है, लेकिन उसके बारे में जो भी नई टेक्नोलॉजी आती है, मिसपरसेप्शंस भी होती हैं, कन्फ्यूजन्स भी होती हैं, और हमने मुल्क के लिहाज से देखना होता है कि मुल्क का मफाद क्या है। सो टेक्नोलॉजी सिर्फ एक टेक्नोलॉजी के लिए आप अडॉप्ट नहीं करते। अगर मैं किसी कस्टमर से बात करूं, हाँ, उनको ये ज़रूर मालूम होएगा 2G 3G 4G ये इस किस्म की चीज़ें उनको मालूम होंगी, लेकिन वो एक बड़ी सी बेसिक सी कैलकुलेशन करते हैं कि 3G जो है वो 2G से बेहतर था। और वो डेफिनेटली बेहतर था, क्योंकि 3G में आपको पहली दफ़ा इंटरनेट मिली थी। अब अक्सर दुनिया में 4G के ऊपर आपको इंटरनेट मिलती है, और कुछ ममालिक ऐसे हैं जिधर 5G भी चला गया। तो एक नॉर्मल जो एक कस्टमर है उसका ये इंप्रेशन होएगा कि 5G जो है वो 4G से बेहतर है, जो कि बिल्कुल है, और कन्वेंशनल विजडम जिसे कहते हैं, कन्वेंशनल विजडम है। लेकिन जो पाकिस्तान की आवाम है वो 5G नेसेसरीली नहीं चाहती। वो चाहती है कि मुझे, जिस तरह आपने शुरू में बताया, मुझे इंटरनेट मिले, हर जगह मिले, अच्छा हो, तेज होए, और अफोर्डेबल हो। अच्छा, ये सारी की सारी चीज़ें 4G भी कर सकते हैं। सिर्फ हमें अपने मुल्क के जो थोड़े से कवानीन हैं और जो सपोर्ट सिस्टम है उसको बेहतर करना पड़ेगा, क्योंकि कस्टमर फीचर्स नहीं मांग रहा होता, कस्टमर बेनिफिट्स मांग रहा होता है। सो हमें कस्टमर की जो परसेप्शन है उसके लिहाज से देखना होता है कि कस्टमर मांग क्या रहा है, और कस्टमर जो है वो बेसिकली एक मुतमईन किस्म का एक इंटरनेट मांगता है, रोबस्ट इंटरनेट विच इज़ अवेलेबल एवरीवेयर। वेरी राइट, वेरी राइट। तो हाउ डू यू प्रोवाइड इट वैसे बेसिकली? सो हाउ डू यू प्रोवाइड इट, कि आप कह रहे हैं कि 4G को मज़ीद बेहतर कर सकते हैं? जी सो देखें, इस वक्त पाकिस्तान में तकरीबन मुख्तलिफ जो ऑपरेटर्स हैं, कलेक्टिवली अबाउट 40% जो उनके सारिफीन हैं वो इस वक्त 4G पे हैं। ठीक है। और दुनिया में जिधर 5G लॉन्च हुआ है तकरीबन 70% के करीब जब 4G पेनिट्रेशन बढ़ जाती है, और उसमें ये होता है कि आपके हैंडसेट्स जो हैं स्मार्टफोन्स होने चाहिए। 5G के हैंडसेट्स भी महंगे होंगे अगर हम पाकिस्तान में इस वक्त लॉन्च करेंगे, तो इट्स टू अर्ली फॉर इट, क्योंकि अफोर्डेबिलिटी फैक्टर जो है वो बहुत सारे लोगों का। मैं आपको एक दो चीज़ें बताता हूँ, आप भी थोड़े से परेशान हो जाएंगे कि आज भी पाकिस्तान में तकरीबन 50% से ज़्यादा जो पाकिस्तान में माशाल्लाह अब हैंडसेट्स बनने शुरू हो गए हैं, असेंबल होने शुरू हो गए हैं। 20 से ज़्यादा कंपनीज हैं जो तकरीबन 3 मिलियन के करीब हैंडसेट्स पाकिस्तान में बनाती हैं। लेकिन आज भी 50% के करीब जो पाकिस्तान में हैंडसेट बिकता है वो 2G का बिकता है। वो जो आपका पुराना नोकिया वाला फ़ोन होता था तो वो बिकता है।
تو جب ہم اسمارٹ نیشن یا ڈیجیٹل پاکستان کی بات کرتے ہیں تو ہم ان لوگوں کو پیچھے نہیں چھوڑ سکتے. میں صرف 5% لوگوں کے لیے 5G بناؤں, اس کے اوپر میں ذرائع مبادلہ خرچ کروں, لائسنسز خریدوں, انفراسٹرکچر اپگریڈ کروں, وہ ساری چیزیں وہ بنے, اور یہ سارا کا سارا ہم ایز اے ڈیولپنگ کنٹری 5G کے اوپر ہم اتنا انویسٹ کر دیں تو جو ہماری ذمہ داری ہے, جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا کہ 15% جن کے پاس کوئی بھی سہولت نہیں ہے بات کرنے کی, اور 50% وہ جو ابھی تک 2G پہ ہیں, تو ہماری زیادہ بڑی ذمہ داری بنتی ہے کہ ان لوگوں کو ہم پہلے آگے لے کے بجائیں. اور جس طرح میں کہتا ہوں کہ وی شوڈ تھنک اباؤٹ 4G فار آل رادر دین 5G فار اے فیو. اوکے, اب میں اپنے انٹرسٹ کا ایک اپنے مطلب کا سوال کرنا چاہوں گی. میں نے یہ سنا ہے, ہم نے بلکہ یہ سنا ہے کہ آپ لوگوں نے, جیز نے ایک ایسا پروگرام لانچ کیا ہے ان خواتین کے لیے جو اپنے پروفیشنل کریئر میں بریک لیتی ہیں. یہ بہت ہی اچھا, اس پہ تو آپ کو سب سے پہلے کانگریچولیشنز کہیں گے. دوسرا یہ جاننا چاہوں گی کہ اس پروگرام میں انرول کیسے کیا جا سکتا ہے, اور اگر انرول کر لیتے ہیں تو اس کے بعد آگے فردر اس کو کیسے لے کے چلتے ہیں؟ تھوڑا سا اگر میں زوم آؤٹ کر دوں, کیونکہ آپ کا جو سیگمنٹ ہے اس میں زیادہ تر خواتین ہوئیں گی, اور میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی ملک ترقی نہیں کر سکتا اگر اس کی خواتین جو ہے ہمارے ساتھ ساتھ ہر شعبے میں, چاہے وہ ایجوکیشن کا شعبہ ہے, کامرس کا شعبہ ہے, ورک فورس ہے, فیکٹری ہے, کسی بھی شعبے میں آپ ان کو مارجنلائز نہیں کر سکتے, کیونکہ ہم ہسٹوریکلی تھوڑے سے پیچھے ہیں فار ویرائٹی آف ریزنز. اس کی ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا. تو ہمارے لیے زیادہ بڑی ذمہ داری ہے. Companies like Jazz, myself as a champion of women participation in all aspects of our workforce and our lives. ہمارے اوپر یہ اگین ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم تھوڑا سا ذرا ہٹ کے کام کریں, اور ایسا کام کریں جو باقی لوگ دیکھ سکیں, جس سے ان کو ایک تھوڑی سی انسپریشنل ویلیو بھی ملے. سو کمنگ بیک ٹو دس تھنگ, ہم نے ایک پروگرام شروع کیا, اس کا نام ہے ریٹرنشپ. جس طرح آپ نے انٹرنشپس کا تو سنا ہوگا, کالج کی اسٹوڈنٹس کو چانس ملتا ہے کہ وہ آرگنائزیشن میں 3 مہینے کام کرتی ہیں, جو اچھے ہوتے ہیں ان کو واپس ایک اپرچونٹی مل جاتی ہے. بہت ساری خواتین ایسی ہوتی ہیں کہ جو کام کر رہی ہوتی ہیں لیکن ان کو ایک بریک لینی پڑ جاتی ہے اپنے پروفیشن سے, مے بی بیکاز آف پرسنل ریزنز, فیملی وے میں ہوتی ہیں, ایبسلیوٹلی. اور پھر ان کے لیے پروگریسولی مشکل ہو جاتا ہے. جب وہ پھر اپلائی کرتی ہیں تو وہ سی وی ڈالتے ہیں, لوگ دیکھتے ہیں کہ بھائی اس نے تو 2 سال کام نہیں کیا ہوا, تو کسی اور بندے کو پریفرنس مل جاتی ہے جو کہ کنٹینیوس امپلائمنٹ میں ہوتا ہے. سو یہ ہمارا جو ریٹرنشپ پروگرام ہے, اس میں یہ ہے کہ ہم نے خواتین کے لیے خاص پروگرام بنایا جنہوں نے بریکس لی تھی اپنے کیریئر سے, اور ان کو ہم پھر واپس ری انٹیگریٹ کرتے ہیں ورک فورس میں, ان کی مینٹرنگ کرتے ہیں. سو ابھی ہم نے یہ پروگرام لانچ کیا ہے, 1000 کے قریب خواتین نے اپلائی کیا. آپ نے پوچھا کیسے کرتے ہیں, ہماری ویب سائٹ کے اوپر یہ ساری چیزیں موجود ہیں. سو 1000 کے قریب خواتین نے اپلائی کیا, 12 پارٹیسپینٹس ان آور فرسٹ کوہارٹ جنہوں نے کام شروع کیا جنوری سے, اور یہ 6 مہینے ہمارے ساتھ کام کریں گے, اور انشاءاللہ دے ول ناٹ آؤٹ آف اے فیور, دے ول پروو دیٹ دے ڈیزرو ٹو بی فل ٹائم امپلائیز. سو یہ پروگرام شروع کیا, انشاءاللہ اگلے سال اس کو ہم زبردست. اچھا, ایک اور چیز جاننا چاہیں گے, ابھی جیز کو ایوارڈ ملا ہے خواتین کو با اختیار امپاور کرنے کے لیے, یہ بھی بہت اچھی, یہ بھی آپ کی ایک اور کامیابی ہے. لیکن اور ملنا بھی چاہیے تھا, جس طرح سے آپ نے ایک اور پروگرام بھی لانچ کر لیا. اب یہ جاننا چاہیں گے کہ جینڈر انیکویلٹی, اور ہم نے دیکھا کہ معاشرے میں بہت زیادہ ہے خواتین کو لے کر, تو اس کو کس طرح سے کوپ کر رہے ہیں آپ, کس طرح سے ایڈریس کر رہے ہیں جیز؟ دیکھیں اگین ٹیکنالوجی جو ہے نا ایک بہت اچھا ایکولائزر ہے. یہ غریب اور امیر کو بھی برابر کر دیتا ہے, مرد اور عورت کو بھی برابر کر دیتا ہے. ایک دفعہ جب آپ کو اسمارٹ فون مل گیا تو آپ کی دنیا کھل جاتی ہے. ہمارے کچھ معاشرے کے کچھ باعث ہیں جس کی وجہ سے ابھی بھی خواتین جو ہیں وہ اسمارٹ فون اونرشپ جو ہے وہ بھی کم ہے, کیونکہ وہ بیٹے کو فون دینا تو ٹھیک ہے, بیٹی کو دیا نہیں ہے, وہ پتہ نہیں کس طرح صحبت خراب ہو جائے گی, کچھ اور ہو جائے گا. سو ہمارے معاشرے میں ابھی بھی بہت سارے بیریئرز ہیں. اب ہم جو افورڈیبلٹی والا کمپوننٹ ہے اس کو ہم تھوڑا سا بہتر کر رہے ہیں تاکہ جو اسمارٹ فون پینیٹریشن ہے خواتین کے لیے وہ بہتر کی جا سکے. سو اس میں ہم نے خاص پروگرام بنائے ہیں جس میں سم کی فراہمی اور اسپیشل ڈسکاؤنٹس جو ہیں وہ کر رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ ٹیکنالوجی بہت ساری چیزیں مزید بہتر کر سکتی ہے. ایک اور ہماری سروس ہے جیز کیش, جو کہ فائنینشیل انیبلمنٹ کرتی ہے. ادھر بھی ابھی تعجب اور حیرت کی یہی بات ہے کہ صرف 20% خواتین جو ہیں وہ اپنا موبائل اکاؤنٹ کھولتی ہیں. سو اس میں بھی ہم زیادہ آگاہی کر رہے ہیں اپنے بینک کے تھرو, جیز کیش کے تھرو, تاکہ زیادہ سے زیادہ خواتین جو ہیں وہ فائنینشیل سروسز بھی استعمال کر سکیں, اسمارٹ فون کا بھی فائدہ اٹھا سکیں. زبردست چیز ہے کہ بینکوں کے علاوہ بھی کتنی سروسز ہیں جو کہ اس طرح سے منی ٹرانسفر کی. اور اسمارٹ فون کے بعد دیکھیں اس میں آپ نے ایجوکیشن بھی ادھر کرنی ہے, آپ نے ای کامرس بھی ادھر کرنا ہے. سو یہ ایک اسٹارٹنگ پوائنٹ ہے جس سے امپاورمنٹ مل سکتی ہے. اب ذرا یہ بتائیں کہ ہم اگر پاکستان کے ٹیلی کام سیکٹر کی شکایت کریں تو مجھ سمیت کئی صارفین جو ہیں وہ ہم یہ دیکھتے ہیں ان کی شکایت ہے کہ بھائی یہاں پر جو ہے ٹیکس کی شرح جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. یعنی کہ نہ کمائی دیکھ رہے ہیں, نہ تنخواہ دیکھ رہے ہیں, نہ یہ دیکھ رہے ہیں, تمام موبائل صارفین پر جو ہے وہ ٹیکس ایک ساتھ لاگو کیا گیا ہے. تو اس پر کیا اثرات آپ کی نظر میں
جی یہ تھوڑا سا ریگریسو ہے, ملک کی مجبوریاں ہیں. آپ سارے لوگ IMF کی چیزیں پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ جی ٹیکس کی شرح جو ہے, اور یہ پاکستان میں کیونکہ 190 ملین کے قریب سمز اویلیبل ہیں تو یہ ایک بڑی آسان طریقہ مل جاتا ہے ہر ایک سے ٹیکس وصول کرنے کے لیے. اور جیز جیسی کمپنیز جو ہیں وہ ملک کی سب سے بڑی کمپنیز ہیں جو کہ ٹیکس کلیکٹ کرتی ہیں اور ٹیکس دیتی ہیں حکومت کو ایز اے ٹیکس کلیکٹر آلسو, بٹ آلسو ایز اے کنٹریبیوٹر ٹو دا نیشنل ایکسچیکر. سو پچھلے سال میں تقریباً کوئی 65 ارب کے قریب ٹیکسز حکومت کو دیے ہیں. اچھا اب یہ آپ نے بات کی کنزیومر جو ہے وہ ڈفرینشیٹ نہیں کر سکتا, وہ کہتا ہے جی میں نے 100 روپے کا لوڈ کرایا, مجھے تو یار پہلے اتنے پیسے کٹ کے پھر یہ جو ہے کمپنی ہے تو وہ تھوڑا بہت ہمیں بھی برا بھلا کہتے ہیں کیونکہ وہ ڈفرینشیٹ نہیں کر سکتے. ہم نے ڈیجیٹل پاکستان کی بات کرنا شروع کی شروع میں. اب بات یہ ہے کہ اگر آپ 35% ٹیکس لگائیں گے ایک پروڈکٹ کے اوپر تو آپ اس کو ڈسکریج کر رہے ہیں. ہمارے لگژری جو ہے وہ بھی 35% کے اوپر نہیں ہے, لیکن اگر ہم یہ سوچیں کہ آپ نے جس طرح کووڈ میں آپ نے دیکھا ہوگا آن لائن ایجوکیشن بہت بڑھ گئی تھی. اب آپ یہ سوچیں کہ ایک اسٹوڈنٹ جو ہے وہ آن لائن ایجوکیشن کر رہا ہے لیکن اس کے اوپر 35% ٹیکس ہے, تو یہ کیا جائز بات ہے کہ نہیں؟ سو یہ حکومت کے ساتھ ہماری کافی کوشش ہوتی ہے کہ ان کو ایجوکیٹ کر سکے, ان کے اپنے مسئلے ہیں, لیکن ایز اے چیمپئن فار دا کنزیومرز اینڈ ایز اے لیڈر آف دا ٹیلی کام انڈسٹری ہم کوشش کرتے رہتے ہیں کہ ان کو بتائیں کہ یار یہ شارٹ ٹرم گینس کے لیے اپنے ملک کا فیوچر نہ خراب کریں. یہ اس وقت لگژری نہیں ہے, یہ اب وہ زمانہ نہیں رہا. اب دیکھیں پاکستان میں سب سے زیادہ ایک چیز استعمال ہوتی ہے کمپیئر ٹو اینی ادر تھنگ, جدھر الیکٹریسٹی بھی نہیں ہے, پانی بھی نہیں ہے, گیس بھی نہیں ہے, ادھر ٹیلی کام ہے. اور جس طرح ہم نے شروع میں بات کی ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ادھر انٹرنیٹ لے کے جا سکیں. سو اس کو اگر ہم ایز یوٹیلیٹی سوچیں تو وہ بہتر ہے, ایز لگژری سوچیں اور اس کے اوپر 35% ٹیکس لیں تو یہ ملک کے لیے بہتر نہیں ہے. تو یہی بات آ جاتی ہے کہ ٹیلی کام سیکٹر کا بڑا کردار ہے معاشی ترقی میں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کو کیا کیا اقدامات لینے چاہیے تاکہ اس سیکٹر کو اور ڈیجیٹلائزیشن کو مزید پروموٹ کیا جا سکے؟ سو دیکھیں ہم کانسٹنٹ ڈائیلاگ میں ہوتے ہیں حکومت کے ساتھ, اور یہی ہم چیزیں کہتے ہیں کہ دیکھیں ایز اے پارٹنرشپ ہم لے کے جائیں, کیونکہ ہم نے ورلڈ بینک کے تھرو یہ دیکھا ہے کہ جب بھی ایک کسی ملک میں 10% انٹرنیٹ کی پینیٹریشن بڑھتی ہے تو اس کا GDP جو ہے وہ 1.4% سے بڑھتا ہے. کیونکہ یہ ایک جس طرح میں نے شروع میں کہا یہ دس از اے سیکٹر آف سیکٹرز, یہ باقی سیکٹرز کو بھی اوپر لے کے آئے گا, چاہے وہ ایجوکیشن ہے, ایگریکلچر ہے, بینکنگ ہے. سو ہر سیکٹر جو ہے وہ ٹیک کے اوپر, جس طرح آپ نے سنا ہوگا کہ فائنانس سے فن ٹیک بن گیا, ایگریکلچر سے ایگری ٹیک بن گیا, تو یہ سارے کے سارے سیکٹرز کو اوپر لے. اچھا اس کے ساتھ ساتھ باقی جو کمپنیز اس وقت کام کر رہی ہیں جو آپ کے رائیولز ہیں, تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ بھی اچھی سروسز دے رہی ہیں جس کی وجہ سے آپ کو بھی موقع مل رہا ہے کہ آپ اپنا گیم اسٹرانگ کریں مزید؟ جی بالکل. دیکھیں کمپٹیشن ہر چیز میں اچھا ہوتا ہے, جس طرح آپ کی بزنس میں بھی ہے, ٹیلی ویژن ویورز ہیو اے چوائس, وہ آپ کا پروگرام دیکھ سکتے ہیں, اگر نہیں پسند آیا تو کہیں اور جائیں گے. اور یہ ہمارے لیے بھی بڑی اچھی بات ہے کہ کمپٹیشن ہوتا ہے. اگر ہم اپنی سروسز نہیں بہتر کریں گے تو کسٹمرز ہمارے ساتھ نہیں ہوئیں گے. اور اگر پچھلے سالوں میں ہماری 4G کے کسٹمرز جو ہیں وہ بہت تیزی سے بڑھ رہے ہیں, شاید اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ ہمیں ترجیح دیتے ہیں, لیکن ہم کبھی بھی اپنی سکسیس یا پرفارمنس کو گارنٹیڈ نہیں لے سکتے کیونکہ کسٹمر کے پاس چوائس ہے. یو always have to update, upgrade and move forward. یہ ایک چیز PSL کا اس وقت فیور عروج پہ ہے, تو یہ بتا دیں کہ کون سی ٹیم ہے جس کو آپ سپورٹ کریں جاتے جاتے؟ Do you watch cricket? میں بالکل ہوں, اور میری پرسنل بڑی ایسوسیشن ہے PSL کے ساتھ. میں ہمیشہ لاہور قلندرز کو ہی سپورٹ کرتا ہوں, اور اس دفعہ ان کی پرفارمنس تھوڑی سی بہتر ہے. ہاں comparatively yes they are winning a few matches. They will win a few more. Let's see how it goes. عامر ابراہیم صاحب تھینک یو سو مچ, آپ نے اپنا وقت نکالا. اور جیز کے حوالے سے جس طرح انہوں نے بات کی کہ جیز کس طرح سے ملک کے لیے کردار ادا کرا ہے, بلکہ صارفین کے لیے جو انہوں نے سہولیات ہمیں دی ہوئی ہیں, خصوصاً خواتین کے لیے جو ایک انہوں نے پروگرام لانچ کیا ہے, اس سے تو بھرپور فائدہ اٹھانا چاہیے. بالکل, میں بھی ابھی بات کروں گا ان سے کہ کوئی لائف ٹائم سستی سبسکرپشن مجھے مل جائے تو کیا ہی بات ہوگی. ہم جیز یوزرز ہیں ویسے بھی. We'll take a break here, break کے بعد آتے ہیں. ویلکم بیک ٹو باخبر سویرا. اور اب ہم بات کرنے والے ہیں تھوڑی سی بچپن کی یاد تازہ کر لیتے ہیں. بچپن میں کھلونے اور ان کے ساتھ کھیلنا, کیا یہ خوبصورت مومنٹس ہوتے تھے. ویسے ابھی بھی کھیل سکتے ہیں, اب بہت طرح کے ڈیجیٹل ہائی ٹیک کھلونے آ گئے ہیں, لیکن بچپن میں ایسے نہیں ہوتے. نہیں, اب کام والا ٹائم آ گیا. بہرحال خانپور میں ایک عمر رسیدہ کاریگر ہیں جو کہ لکڑی کے کھلونے بنانے کے ماہر ہیں, اور اپنے اس فن سے 30 سال سے وہ اٹیچ ہیں. کیا کر رہے ہیں, کون بتا رہے ہیں, ان سے کون ملوا رہے ہیں؟ فیاض بلوچ کی رپورٹ دیکھیں. یہ ہے خانپور کا رہائشی عبدالغفار ٹرک والا.
जो उम्र रसीदा होने के बावजूद लकड़ी के खिलौने इस नफासत और महारत से बनाते हैं कि देखने वाले अशश कर उठें। मौजूदा तरक्की याफ्ता दौर में जहां इलेक्ट्रॉनिक खिलौनों की भरमार है, वहीं पर बाबा अब्दुल गफ्फार के हाथों से बनाए गए लकड़ी के खिलौनों की चमक मांद पड़ती जा रही है। मैं 40 साल तो काम कर रहा ट्रैक्टर, ट्राली, ट्रक, रेड़े बच्चे वाले, ये सारे ਜਿਹੜੇ ਖਿਡੌਣੇ ਬਣਾਉਣਾ ਮੈਂ ਲੱਕੜ ਦੇ ਬਣਾਉਣਾ, ਲੱਕੜ ਦੇ ਗੁਲਾਈਆਂ ਕਰਦਾ, ਟਾਇਰਾਂ ਦੀਆਂ ਲੱਕੜ ਦੀਆਂ ਗੁਲਾਈ ਕਰਕੇ ਬਣਾਉਣਾ। शदीद महंगाई और जदीद दौर में बाबा अब्दुल गफ्फार जहां अपनी मेहनत से रिज़्क़ हलाल कमाने में मसरूफ़ है, वहीं पर लकड़ी के खिलौने बनाकर 30 साल कबल की बचपन की यादों को भी जिंदा रखे हुए हैं। कैमरामैन शाहिद सियाल के साथ फयाज बलोच, ARY न्यूज़, कानपुर। अच्छा जी, लकड़ी की काठी, काठी का घोड़ा, आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। विल टेक अ ब्रेक है। अस्सलामुअलैकुम एंड वेलकम बैक टू बाखबर सवेरा। गुड मॉर्निंग जनाब। आई होप सब ठीक ही होंगे, क्योंकि इन्होंने इस तरह से देखा, मुझे लगा मैंने कुछ गलत कर दिया। क्या अच्छा, हुआ? मुझे ऐसा लगा जैसे मैं सोते हुए अभी बेदार हुआ हूँ। नहीं 9 बजे से 10 बजे में हाइबरनेशन में था। तो जो अब उठ रहे हैं उनको भी तो वेलकम करना है ना, जी एक जी दफा बिल्कुल, उनको ये भी बात उठाना बिल्कुल है। ठीक है। वो जैसे खबरें पढ़ते हुए ना, ये एक बड़ा कॉन्सेप्ट हुआ करता था कि कहें कि जो लोग अभी हमें ट्यून इन किए हैं Join तो उनको कर भी आप, हाँ। तो इसके लिए एक लाइन बोली जाती थी, जिन हमारे नाजरीन ने हमें अभी ज्वाइन join किया किया है है। उनके लिए हम एक बार फिर से बताते चलें। तो गुड मॉर्निंग फॉर टू देम, और आई होप यू गाइज आर डूइंग वेल। और बड़ा अच्छा, तारुफ दोबारा कराने की अब ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल। लेकिन द पॉइंट इज़ कि बहुत सारे मामलात हैं जिसके ऊपर हम बात करते हैं, और उसके अंदर मामलात होते हैं हमारी ज़ाती ज़िंदगी से मुताल्लिक भी होते हैं कि हम किस तरह की चीज़ें सामना करना पड़ता है, ख़ास तौर पर कराची शहर को किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। अब जैसे आप मिसाल लीजिए कि मुर्तज़ा वहाब साहब ने कहा कि भाई फूल जो हैं वो पूरे शहर में दिखाई दे रहे हैं, तो हमने तज़किरा किया कि कचरा भी दिखाई दे रहा है। आई वंडर के कहाँ दिखाई दे रहे हैं, आपको हो सकता है आपके इलाके में शायद कहीं नजर स्पेसिफिक आए। एरियाज में दिखाई अच्छा, दे रहे हैं। उसके साथ साथ भाई सड़कों की जो हालत ज़ाहिर है, लाइफ लाइन होती है किसी भी मुल्क की, कि उसका इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, उसका ज़राए फूलों से मवासलात पहले कैसे आप हैं। सड़कों को हाँ। ठीक करें, ताकि ये जो हमारे फूलों वाले बदन है, ये आते हुए चूर ना हो जाया करे हाँ। रास्ते में, क्योंकि सोचें। इतनी बम्पी रोड्स होती हैं। सुबह सुबह अगर आप नींद में भी हो ना, तो ये रोड्स जो हैं आपको जगाए रखती हैं, क्योंकि आपका त्राह निकलता रहता है, अब कुछ होने वाला है, अब कुछ हो जाएगा। लग तो नहीं गई गाड़ी, लगने वाली है क्या गाड़ी? और तो गाड़ी का आप सोचें ना कि आप कीमती गाड़ियां खरीदते हैं, आजकल गाड़ियों की कीमतें भी होशरुबा हो गई हैं, आसमान जी। से बातें कर रही हैं, फिर वो गाड़ियां या इस तरीके से लेके आप निकलें सड़कों पे, और उसके बाद जो खड्डे, जो गड्ढे आपको उनका सामना करना पड़ता है, और आपके माशाल्लाह से पूरे जो आपको फील होता है कि कितनी आपके जिस्म में हड्डियां हैं। और इसके साथ साथ ये जो लुटेरे हैं ना चोर डाकू, उनको बड़ा फायदा होता है मुझे इससे। लगा आप किसी और को लुटेरे हाँ। कह रहे हैं। चले उनको बड़ा फायदा होता है, गाड़ी स्लो हुई, ठग करके पहुंचे, लूटा, मसाइल नहीं फरार हो खत्म होने, हम बोलते रहेंगे मसाइल खत्म नहीं होने। अभी हम टॉप स्टोरीज की तरफ चल रहे हैं। तहरीके अदम एतमाद, क्या ओपोजिशन पर एतमाद है? सियासी मैदान में तहरीके अदम एतमाद का चर्चा, तारीख तो नहीं आई, ज़बानी तैयारियां हो रही। कराची के कारोबारी हब साइट में सड़कें टूट फूट का शिकार, बेबस शहरी कीमती गाड़ियां गड्ढों में डालने पर मजबूर, कोई पुरसाने हाल नहीं। हबीब बैंक चौरंगी गंदगी और गिलाजत का ढेर बन गई। और कराची की बिरयानी तो वैसे ही मुल्क भर में मशहूर है, लेकिन जुमा बिरयानी की बात ही कुछ और है। मशहूर जुमा बिरयानी को खरीदने के लिए कराची के शहरी लंबी कतार में खड़े रहे। ये बिरयानी खानी है, सब नोट कर लें, जिन जिन तक पैगाम अभी पहुंचना था शहराज पहुंच हुआ है। गए। शहराज काम जो है वो उसके बाद फिर अभी शुरू करते हैं। आप जनाब लाइन में लगवा दें जी किसी को भेज के। अब जरा तस्करा कर लेते हैं। वैसे कोई भी काम हो, सराहा जाना हर किसी को अच्छा लगता है, और कभी ज़रूरी किसी की है। परफॉर्मेंस कारकर्दगी अच्छी हो तो एक तो जवाबदेही बहुत ज़रूरी है कि हाउ यू हैव बीन परफॉर्मिंग, और इसके साथ साथ फिर उसको अप्रिशिएट करना वो भी इक्वली बहुत इंपॉर्टेंट जरूरी है, है। ताकि आप आगे जाके अच्छा काम मजीद करें। और जजा और सजा का कानून होना बहुत जरूरी है। क्या जैसे बात है। वजीर आजम इमरान खान साहब ने भी इसी चीज को मेंशन किया। रोज़े महशर की याद ताज़ा करवा दिया जी, आपने। वजीर जज़ाक आजम इमरान खान ने कहा कि जजा और सजा का कानून होना चाहिए, ताकि अगर कुछ गलत हो रहा है उसकी भी निशानदही हो, उसको भी समझ आए कि वो गलत कर रहा है और वो अपने काम को ठीक करे। और अगर कोई अच्छा काम कर रहा है उसको अप्रिसिएशन मिलेगी, इंकरेजमेंट मिलेगी, वो मजीद अच्छा काम करेगा। तो जी, वजीर आजम इमरान खान ने कल जो बेहतरीन कारकर्दगी दिखाने वाले वज़रा थे
ان کو سرٹیفکیٹ سے نوازا ہے اور پہلا نمبر لے گئے ہیں مراد سعید صاحب. ان That is not a surprise at all. That is not surprising at all because he's been consistent. وہ واحد وزیر ہیں جن کی لائک پورٹ فولیو چینج نہیں ہوا, ان کو اسی طرح کنسسٹنسی سے 3 سال رکھا کے. دیکھیں یہ بھی انڈیکیشن ہوتے ہیں نا, میرے خیال میں اگر اوور آل پرفارمنس ہوتی تو شاید عثمان بزدار صاحب کا دوسرا نمبر ہوتا, لیکن ظاہر ہے وفاقی وزراء کی بات ہو رہی تھی. لوگ جو ہیں ٹویٹر پر کافی ساری باتیں کر رہے تھے کہ بھائی مراد سعید صاحب نے جو ٹول ٹیکس ہے اس میں 3 گنا اضافہ کر دیا, لیکن اس کے اوپر ایوارڈ ان کو دیا جا رہا ہے. اعظم صاحب کے جو حمایتی ہیں, ناقدین ہیں, سب نے اس بات پہ سوال اٹھائے ہیں کہ کس بنا پر یہ جو ایوارڈز دیے گئے پہلے 10 وزارت کو, چیک کریں فواد چودھری صاحب کا نام نہیں تھا, شہباز گل صاحب کتنا ڈیفینڈ کرتے ہیں. اچھا اس کے علاوہ وزیر خارجہ صاحب شاہ محمود قریشی صاحب, نہیں وہ یہ فائنانس منسٹری کا نمبر دیکھیں, فائنانس منسٹری کا نمبر دیکھیں نا, اس میں کیا تھا, شیخ رشید صاحب ہیں اس میں 9ویں نمبر پہ ہے نا. اچھا بھائی اس سے ہٹ کے نا آپ دیکھیں اسد عمر صاحب کا نمبر ہے. اسد عمر صاحب وہ ہیں جن کو سب سے پہلے وزیر خزانہ کے عہدے سے ہٹایا گیا تھا, لیکن بطور وزیر منصوبہ بندی اور این سی او سی کے سربراہ کے طور پر جو ان کی کارکردگی رہی وہ اتنی متاثر کن تھی کہ ان کا دوسرا نمبر پہ ہیں. ایگزیکٹلی. اور پھر اس کے بعد ہم نے ثانیہ نشر صاحبہ کو دیکھا, وہ بھی آئیں, اور شفقت محمود صاحب ان کو تو بچوں کی جانب سے بھی ووٹ کیے گئے, بچوں کی دعائیں لگی, انہیں بچوں کی دعائیں لگی ہیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے کل اس تقریب سے خطاب بھی کیا, کیا کہا وہ آپ کو سنواتے ہیں. ایک بہت بڑی غلطی کی, پہلے لوگوں کو بتا دیا کہ ٹاپ 10 کون ہے اور باقی منسٹرز نہیں آئے. نیکسٹ ٹائم آپ نے کسی کو نہیں بتانا. میں چاہتا ہوں سارے منسٹرز بیٹھے ہوں, سب کو پتا ہو کہ کس نے کام کتنا کیا. گورننس سسٹم ہمارا بہت بہتر ہو. شروع میں آیا تھا بڑے ریولوشنری آئیڈیاز تھے کہ ایک دم چینج لے آئیں گے. جو ہمارا سسٹم ہے سڈن شاک کی کیپیبلٹی نہیں ابزارب کرنے کی, انسینٹیوائز ہی کر کے اپنی منسٹریز اور اپنی بیوروکریسی کے اندر پازیٹیو چینجز لے کے آئیں. مراد سعید کی کمیونیکیشن منسٹری کو خاص طور پہ آج کانگریچولیٹ کرتا ہوں کہ یہ ٹاپ پہ آئے ہیں, سب سے ینگ وزیر اور سب سے بہتر پرفارمنسز کی. کیا بات ہے. اچھا جو لوگ کرٹیسائز کر رہے ہیں ان کو صرف اتنا کہنا چاہیں گے کہ بھائی یہ تو وزیر اعظم صاحب نے شخصی اعزازات دیے. پیپلز پارٹی کے دور میں وی آل ریممبر کہ کس طریقے سے جو وفاقی وزراء تھے جن میں رحمان ملی صاحب جن کی آج کل طبیعت کافی ناساز ہے, ان کے علاوہ کافی وزراء کو صدارتی ایوارڈ سے نوازا گیا تھا کہ انہوں نے اپنی وزارتوں میں جس کے لیے انہیں منتخب کیا گیا, جس کے لیے انہیں پیسے دیے جاتے ہیں, مراد دی جاتی ہیں, اس میں بڑا اچھا کام کیا. تو چلیں دس از ایکچولی بیٹر کہ نہ صرف وزیر اعظم صاحب پوچھتے ہیں بلکہ تعریفی اسناد بھی دیتے ہیں. اچھا جی, کل بڑے گہما گہمی رہی سیاسی طور پہ. کل جب یہ والی تقریب ہوئی اس کے بعد جو اپوزیشن تھا اس کو بھی پوائنٹ سکورنگ کرنے کا موقع مل گیا. مریم نواز صاحبہ بولیں, بلاول بھٹو صاحب بولے, اور صرف یہ اسی پر اس معاملے پر پوائنٹ سکورنگ نہیں کی بلکہ آپس میں بھی بات کرتے رہے. مطلب بلاول نے یہ بات بھی کر دی کہ جو کل تک ہمیں کہتے تھے آج وہ خود مجرم ثابت ہو رہے ہیں. مطلب انہوں نے اپوزیشن سمجھ نہیں آ رہی اپوزیشن کیا کر رہی ہے. بہرحال اپوزیشن اس وقت عدم اعتماد لانے کا سوچ رہی ہے اور ابھی تک تاریخ نہیں دی کوئی, لیکن تیاریاں کی جا رہی ہیں. پتہ نہیں کس قسم کی تیاریاں ہو رہی ہیں. خیر مریم صاحبہ نے جو کل بات کی ہے وہ آپ سے شیئر کر لیتے ہیں. مریم صاحبہ کہہ رہی ہیں جی خان صاحب کو کشتی ڈوبتے ہوئے نظر آ رہی ہے. انہیں معلوم ہے کہ اراکین اسمبلی جہاز سے چھلانگ لگانے والے ہیں. سب سے پہلا مرحلہ عدم اعتماد کا ہے. ٹیک اوور کون کرے گا, وزیر اعظم کون ہوگا, یہ بات کی بات ہے. مریم کیا کہہ رہی ہیں وہ سنواتے ہیں آپ. عوام کی جانب سے عدم اعتماد ہو جاتا ہے کسی حکومت کے اوپر, پھر وزراء کیا وہ تو پہلے ہی تیار بیٹھے ہیں. کشتی ان کو صرف اس لیے ڈوبتی نہیں نظر آ رہی کہ عوام تنگ آ چکے ہیں, بورڈ ادارے نہیں ڈھو سکتے. بھی پتا ہے جو ممبران ہیں شپ جمپ کرنے کے لیے تیار بیٹھے. خان صاحب کی ناکامی کا, نا اہلی کا, نا لائکی کا, تاریخی ناکامی کا بوجھ لے کر اتحادی میدان میں نہیں جائیں گے. اس بات کا ادراک ایم این ایز اور ایم پی ایز کو ہے. نواز شریف پہلے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے قائل نہیں تھے. اسی کی میٹنگ ہوئی تھی, فیصلے کا اختیار نواز شریف کو دے دیا. پہلا مرحلہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کا ہے. کون پرائم منسٹر ہوگا, کون ٹیک اوور کرے گا, یہ ہم بعد میں ڈیسائیڈ کریں گے. اوکے جی, تو یہ مریم نواز صاحبہ کی گفتگو تھی. بلاول بھٹو صاحب بھی حکومت کے خلاف اعلان جنگ کر چکے ہیں اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جی نکل رہے ہیں ملک کی قسمت بدلنے کے لیے اور پاکستان کو بچانے کے لیے. کیا کہا دیکھیے ذرا. ملک کی قسمت تبدیل کرنے کے لیے نکل رہا ہوں, پاکستان بچانے نکل رہا ہوں. چور چور کہتا تھا, کسی کو نہیں چھوڑنا تھا, یاد ہے آپ کو؟ میرا خیال میں ہر کسی کو چھوڑ دیا ہے. ہم تو کہیں بھاگے بھی نہیں. صدر زرداری موجود ہے, میں خود موجود ہوں, آصفہ بی بی موجود ہے. پکڑ سکتے ہو تو پکڑو. اور اسی بارے میں بات کرتے ہیں. تحریک انصاف کے رہنما ہیں, رکن قومی اسمبلی ہیں صداقت عباسی صاحب, ہمیں جوائن کر چکے ہیں. صداقت عباسی صاحب ویلکم ٹو باخبر سویرا. کیسے ہیں آپ؟ جی بہت شکریہ جی, بہت اچھے ہیں.
बासी साहब मौसम कैसा है, मौसम के भी बता दें, हमने सोचा है कि साथ ही साथ जो हमारे सियासी रहनुमा उनसे मौसम का भी पूछा करें थोड़ा सा। सती साहब कल तो मैं लाहौर में था, रात में हाँ। आया वापस। लाहौर का तो मौसम बड़ा मॉडरेट है, इस्लामाबाद में ठंड है। अच्छा, Moderate अभी चल आप रहा है, देखें मैं लेकिन- कोट पहन के भी तकरीबन ठिठर ही रहा हूँ। सदाकत अब्बासी साहब, लाहौर का मौसम तो कुछ दिनों से सियासी तौर पे टेम्परेचर काफी हाई चल रहा था, नहीं? ऑपोजिशन का मेल मिलाप शुरू हो जी चुका है। लाहौर में बस ऐसी शक के बादल ही हैं और शेख चिल्लियों के ख्वाब हैं। अच्छा। हकीकत में मौसम बड़ा मोतदिल है, अच्छा बड़ा मॉडरेट है और लाहौर में बहार है। अच्छा अब्बासी साहब, वैसे बात यह है कि बिफोर मूविंग फॉरवर्ड, ये जो कल इनिशिएटिव वज़ीर आज़म साहब ने लिया, सर्टिफिकेट वगैरह तकसीम किए, कैसा आपके ख्याल में बिल्कुल सही लोगों को चुना गया इसके लिए? देखिए, सबसे पहली बात कि हम इस पाकिस्तान के शहरी हैं और पाकिस्तान में अगर जमहूरियत मजबूत होती है और जमहूरियत के जो उसके स्ट्रक्चर है वो बेहतर होता है तो आप सबको तारीफ करनी चाहिए। बिल्कुल। आज हमने आपको अपने आप पे तनकीद करने का मौका हमने खुद दिया है कि आप हमारे सिस्टम पे तनकीद करें, बिकॉज हमने कोई चीज़ एक इनिशिएटिव लिया है। ऐसे ही वो इनिशिएटिव क्या है कि की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स की बुनियाद पे सज़ा और जज़ा इंट्रोड्यूस कराई गई, जो जमहूरियत का जो बुनियाद है, मेरिटोक्रेसी। अगर आपने बात करनी है माजी की तो एक ख़ानदान है, उसके भांजे भतीजे बेटे बेटी बैठ के मुल्क के फैसले करते थे और वो ज़ाहिर उन्होंने क्या तनकीद करनी है। शहबाज शरीफ साहब जो है वो अपोजिशन लीडर है पाकिस्तान के और उनके बेटे अपोजिशन लीडर हैं पंजाब के, वो पार्टी के सरबराह भी हैं और दूसरी पार्टी के सरबराह उनकी भतीजी है और तीसरे उनके भाई हैं। तो मुझे बताएं इस ख़ानदान में क्या कोई मेरिटोक्रेसी आएगी? तो हमने एक ज़बरदस्त तरीके से अपने साथ मुश्किल फ़ैसला करके लीडरशिप एक दिखा के आपके सामने जो भी सही आपको पसंद आए या ना आए अपनी राय रख सकते हैं। एक सिस्टम इंट्रोड्यूस कराया कि हम इसको कॉर्पोरेट कल्चर की तरह, कॉर्पोरेट सिस्टम की तरह एक की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स को सामने रख के आपको परफॉर्मेंस ऑडिट या परफॉर्मेंस एवेल्युएशन कर रहे हैं। तो इस पे कि ये कि कौन पहले नंबर पे आया और कौन आखिरी आया, ये तो आज की बात है, अगले 3 महीने में हो सकता है बदल जाए, लेकिन एक बड़ी बात स्टार्ट होगी है जो पाकिस्तान की जमहूरियत के लिए एक मशअल राह होगी आइंदा। बिल्कुल ऐसे ही। अच्छा सदाकत अब्बासी साहब, अब ये कहेगा ऑपोजिशन बड़ी पुरएतमाद दिखाई दे रही है तहरीक अदम एतमाद को लेकर, जिस तरह से बातें की जा रही हैं तहरीक अदम एतमाद आने वाला है, नून लीग को भी कायल कर लिया और इत्तेहादियों से भी मुलाकातें हो रही हैं। आपको लगता है कि ऑपोजिशन इस पोजीशन में है और इतना होमवर्क हो चुका हुआ है कि तहरीक अदम एतमाद वाकई आ जाएगी, और अगर आती है उस केस में आपकी हिकमत अमली क्या होगी? देखिए, जब पहली दफ़ा इन्होंने ये बात की थी तो हम वाकई थोड़े से घबरा गए थे कि ये लॉन्ग मार्च ना ले आएँ। ज़ाहिर है पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं, 30 साल से मौजूद हैं, लोगों को फ़ायदे पहुँचाए हुए हैं, अपने आप को बड़ा पैसा इन्होंने कमाया हुआ है, तो हम डर गए थे। लेकिन मुझे बताएं, इससे पहले तकरीबन 14 से 15 दफ़ा इन्होंने हमें ये धमकियाँ दी कि हम कानून साजी रोकेंगे, हमें पार्लियामान में शिकस्त देंगे। अभी रिसेंटली सेनेट में इनकी अक्सरियत है, वहाँ तो इनके बंदे पूरे नहीं होते। तो कौन एक आदमी आपको जो है वो रोज़ धमकी लगा के चला जाए और जब आगे आप खड़े हो तो भाग जाए, वो कामयाब ना हो सके? तो इसको मैं ऐसे शेख चिल्ली का ख्वाब। लेकिन एक चीज बड़ी अजीब सी है, देखिए कि बज़ाहिर नंबर्स मौजूद हैं, लेकिन कोई तो वजह है कि वो लोग पसे पर्दा जब वोटिंग होती है तो कहीं और को निकल लेते हैं। मेरा सवाल इस वक्त आपसे ये है कि भाई जो लोकल बॉडीज इलेक्शन अभी हुए, केपी इलेक्शंस में हमने देखा अभी रिसेंटली क्या परफॉर्मेंस रही पीटीआई की कंपैरेटिवली, कैंटोनमेंट के जो इंतखाबात हुए, ज़मनी इंतखाबात जो होते रहे, तो अब्बासी साहब ये पॉइंट ऑफ कंसर्न तो आपके लिए होगा कि ये आखिर मकबूलियत नीचे को क्यों जा रही है तहरीक इंसाफ की? देयर इज ऑलवेज अ रीजन। देखिए इशफाक, अगर लोकल जब इलेक्शन की बात करेंगे तो वो लोकल इश्यूज पे होता है, वो नेशनल इश्यूज पे होता ही नहीं है। बट दैट वहाँ पे रिफ्लेक्ट्स ऑन द MNAs, नेशनल MPs का पॉलिटिक्स, रवैया बिकॉज़ कैसा है, हमारे वहाँ यहाँ पे ये सारी चीजें local- कनेक्टेड हैं अब्बासी साहब। नहीं ठीक है, लोकल वो पॉलिटिक्स कैसी है, उसके मुखालिफ कैसे हैं, कैंडिडेट्स कैसे आपने दिए, किन को टिकट दिया, किन को नहीं दिया, ये लोकल डायनामिक्स है। पाकिस्तान पीटीआई के मुकाबले में पूरे मुल्क में पॉकेट्स में मुख्तलिफ छोटी छोटी पार्टियाँ हैं, लेकिन इसके बावजूद कि हमारा परफॉर्मेंस अच्छी नहीं थी लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन में, स्टिल पीटीआई इज़ द सिंगल लार्जेस्ट पार्टी इन द कंट्री, जो हर ज़ुबान बोलने वाले, हर सूबे, हर कम्युनिटी और हर जो इलाका है उससे नुमाइंदगी मिली है। तो वी आर कंफर्टेबल कि ये हुकूमत की पॉपुलैरिटी और कभी अच्छा बुरा चलता रहता है। इलेक्शन के रिजल्ट से एक चीज़ तो सामने आई, उस पर आप भी मानते हैं, आप लोगों के वज़रा ने भी इस बात को तस्लीम किया कि महंगाई एक बहुत बड़ा चैलेंज है, आपकी हुकूमत को दरकार है। और दूसरा ये कि कल मरीम नवाज साहिबा ने भी बात की और उन्होंने कहा कि जी फाइनेंस, पावर
اور خارجہ امور، ان تینوں کو سرٹیفکیٹس نہیں ملے، یعنی آپ لوگ بھی جانتے ہیں کہ یہاں پر آپ کے فیلئر ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ٹھیک کہہ رہی ہیں؟ مہنگائی واقعی ایک بہت بڑا چیلنج ہے. اگر مریم صاحبہ کو میں جواب دوں، جو 3 وزارتوں کا نام لیا، ان کے والد صاحب بھی وزیر اعظم تھے، والد صاحب بھی وزیر خارجہ تھے، اور ان کے بڑے قریبی رشتہ دار وزیر خزانہ تھے، تو ظاہر ہے وہ ایک خاندان میں ڈیوائیڈڈ تھے. ان کو کیا پتا کہ کیا طریقہ ہوتا ہے، میرٹ کیا ہوتا ہے. تو بہرحال اگر کوئی منسٹری 11ویں 12ویں یا 15ویں نمبر پہ آتی ہے 50 میں سے، تو کیسے آپ کہہ سکتے ہیں وہ فیل ہوا؟ اگر کوئی فیل ہوا تو اس کو تبدیل بھی کیا گیا. آپ اگر دیکھیں کہ فرام ڈے 1 کتنے لوگوں کے پورٹ فولیوز چینج ہوئے، کتنے لوگوں کو منسٹری اور کیبنٹ سے نکلنا پڑا. تو میرا خیال ہے اتنا دلیر لیڈر کوئی ہو سکتا ہے کہ اپوزیشن عدم اعتماد کی بات کر رہی ہے اور وہ لیڈر اپنی پارٹی کے اندر لیکن وہ لوگ ہٹنے کے ساتھ ساتھ عوام پہ ریفلیکٹ یہ جرأت کی تھوڑا بات سا ہے. ہم چاہ رہے ہیں بس کہ عوام پہ تھوڑا سا ریفلیکٹ ہو جائے. بہت شکریہ آپ ہمارے ساتھ موجود رہے، کیونکہ مسئلہ یہ ہے کہ 5 دن کے وقفے کے بعد کوئی چیز خریدنے کے لیے جائیں نا تو آپ پیسے اس کے زیادہ ہی دینے پڑتے ہیں، کوالٹی کم سے کم ہوتی جاتی ہے، اور دیر از نو پرائز کنٹرول، دیر از نو پرائز چیک، کوئی روکنے والا نہیں ہے اس کو. تو بہت شکریہ آپ کا، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. اب ہم بات کرنے والے ہیں، جس طرح سے آپ نے آغاز میں بات کی کراچی کی صورتحال کی. کئی ایسے علاقے ہیں جو کہ ابتر صورتحال میں ہیں اس وقت، مبتلا ہیں، کیا کہنا چاہیے اچھا، جہاں کی ابتر صورتحال ہے اس وقت، اور اس کی وجہ سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ان میں سے ایک علاقہ ایسا ہے جی سائڈ ایسا لگتا ہے لٹرلی، میں بتاؤں چونکہ آپ کو ڈرائیو کر کے آنے کا یہاں پر اتفاق نہیں ہوتا، تو گاڑی کی اگلی نشست پہ آپ بیٹھے ہوں تو سامنے سے جو شخص آ رہا ہو، بھلے وہ بائک پہ ہو یا گاڑی پہ، اور آپ جیسے جا رہے ہوں، تو یوں لگتا ہے کہ جیسے آپ دونوں مختلف ڈانس اسٹیپس کر رہے ہیں، یعنی کہ آپ مسلسل یوں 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 ہلتے اپنے آپ کو بیلنس کرتے ہوئے آ رہے ہیں. آج صبح کی کنڈیشن ہے. اب آپ سوچیں کہ یہ اب جو رش کا عالم ہو، اور ایسے میں اس گاڑی کے دروازے پہ لوگ لٹکے ہوں، کسی کا پاؤں سلپ ہو جائے وہ الگ مسئلہ، مین ہول کھلا ہو وہ الگ مسئلہ، کتنے لوگ یہاں پر گرتے ہیں، کتنے لوگ یہاں پر لٹتے ہیں، کیا کیا مسائل ان کو ہوتے ہیں. پانی کی لائن ٹوٹی ہوتی ہے. یہ علاقہ ہے جی سائٹ کا، جس کی حبیب بینک چورنگی کا یہ صورتحال اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں جی. پھولوں کا شہر مرتضی وہاب صاحب اس کو کہتے رہتے ہیں، لیکن اس پھولوں کے شہر کی صورتحال دیکھیں. یہاں پہ کیچڑ آپ کو دکھائی دے رہا ہے، یہاں پر پانی دکھائی دے رہا ہے. سوچیں نماز پڑھتے ہیں لوگ، نمازی ہوتے ہیں، یہ دیکھیں آرام سے سکون سے کھڑا. اس مین ہول کو بھی بڑا کانفیڈنس ہے، وہ آرام سے یوں پڑا ہوا ہے، اسے پتا ہے کہ اوپر سے سائڈ سے ہی لوگوں نے گزرنا ہے، اس میں کسی نے نہیں گرنا. اس وقت صرف ایک بندہ مسکرا رہا ہے، وہ پتا ہے کون ہے؟ وہ ہے ہمارے ساتھی افضل پرویز، جو اس وقت بڑے ایک مشہور و معروف ایک کھڈے کے پاس کھڑے ہیں، اور ان کے پاس ڈھیر بھی لگا ہوا ہے کئی چیزوں کا، پھر بھی ان کے چہرے پہ یہ جو ملکوتی مسکراہٹ ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ افضل بھائی بتائیں، خدا دا واسطہ ہے تینوں کہ آپ مسکرا کیوں رہے ہیں اتنا اس حالت کو دیکھ کے؟ اشفاق ایسی اس بات پہ آتی ہے کہ آپ روز ڈگمگاتی جھولتی کبھی ادھر کبھی ادھر آدھے کلومیٹر کی سڑک پر اپنی گاڑی کی بھی حفاظت کرنی ہے اور اپنی جان کی بھی حفاظت کرنی ہے اور دفتر پہنچنا ہے. اور اسی طرح یہاں جو شہری ہیں یہ ان کا روز کا معمول بن چکا ہے. آدھا کلومیٹر کی یہ سڑک ہے، جو یہ سڑک یہ وہ علاقہ ہے جو سب سے زیادہ ریونیو فراہم کرتا ہے صنعتی ایریا سائٹ، جہاں اداروں کی سنجیدگی کی کارکردگی اور ان کی جو دیکھ لیں ان کی سنجیدگی کا مظاہرہ اس حد تک ہے کہ یہ گزشتہ کئی ماہ سے یہ سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے. سندھ حکومت ہو یا افضل آپ کو انٹرپٹ کروں گی، گزشتہ کئی ماہ سے نہیں 1 سال مجھے کراچی میں ہو گیا الحمدللہ، اور کراچی میں 1 سال سے اس روڈ پہ ٹریول کر رہی ہوں، ایسی ہی صورتحال دیکھ رہی ہوں 1 سال سے. تو یہ اب مجھے نہیں پتا اس سے پہلے بھی شاید ہو. جی مدیہ متعلقہ ادارے دعوے کرتے رہے کہ انہوں نے اس سڑک کی مرمت کی تھی، تھوڑی بہت اس کی سرخی پاؤڈر کیا، مرمت کی اور چل دیے، لیکن جو سڑک جس طرح بنتی ہے اس سڑک کو اس طرح نہ تو اس کی مرمت کی نہ ہی اس کی تعمیرات کی. واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کی سب سے بڑی غلطی ہے، کیونکہ شہری پانی کو ترسے یا صاف اور عالم آپ دیکھیں سچویشن کیا ہے کہ وہاں پر ایک تو شور شرابہ اور کتنی ساری چیزیں، وہ نام میں بھی کنفیوز ہو گئے، وہ آواز پہچاننے سے قاصر ہیں اس وقت. اوبویسلی وہ جس صورتحال میں اس وقت کھڑے ہیں بیچارے، وہ میں تو وہی دیکھ رہی ہوں. اچھا افضل یہ کہیے گا، اس علاقے کے حوالے سے جاننا چاہیں گے یہاں پر منتخب نمائندے کون ہیں، کیونکہ ان کو تھوڑا سا ہوش دلایا جائے، بھائی دیکھیں آ کے بھائیو کیا صورتحال ہے، اس کو ٹھیک کریں، کب ٹھیک کریں گے اس کو؟ جی بالکل آمنہ، اگر ہم بات کریں اس علاقے کی تو میں سمجھتا ہوں کہ وزیر اعلیٰ سندھ نے بھی بڑے دعوے کیے تھے کہ سائٹ کے علاقے کی جتنی سڑکیں ہیں ان کی فوری طور پر تعمیرات کی جائے گی. اس حوالے سے
गुज़श्ता 1.5 साल कबल टेंडर भी फराहम किए गए थे। उसके बाद गवर्नर सिंध ने भी दौरे किए और बड़े दावे किए कि जो साइट एरिया को मुश्किलात सफरी सहूलत के हवाले से, इस हवाले से सिंध हुकूमत फौरी तौर पर इकदाम करे। उसके साथ साथ साइट एसोसिएशन को भी हिदायत जारी की गई थी कि जो टूटी सड़कें हैं उनकी मॉनिटरिंग करे। अगर फौरी तौर पर टूटी सड़कों के मॉनिटरिंग से हटके सही फंड्स दें, टेंडर सही से जारी करें, वो जो ठेकेदार हैं वो लूट मार कम करें, ज्यादा परसेंटेज इस पे लगाएं। भाई 2 साल पहले ये सड़क बनी थी, ये शेरशाह वाली सड़क का ही मैं अगर हवाला दे दूं, 2 साल पहले बनी थी। ये सड़क भी अभी कुछ अर्सा पहले बनी थी। इतनी नाकिस क्वालिटी, फिर मुसलसल अगर उस पे पानी खड़ा रहेगा तो फिर क्या होगा? वही ना, मेंटेनेंस नहीं है। मेंटेनेंस और एक और मशवरा है ना कि भाई जो यहाँ के अफजल भाई जो मुंतखब यहाँ पे रुकने असेंबली है ना, उनकी गाड़ी बीच कीचड़ में लाके उसमें से हवा निकाल दें टायरों में से, फिर उन्हें कहें अब उतरे, अब उतर के दिखाएं। बुनियादें ही ठीक नहीं है, जब डालेंगे तो फिर उसको आप ये सारे इश्यूज तो सामने आए, और अगर बुनियाद ठीक नहीं है उसके बाद फिर मेंटेनेंस भी नहीं है, तो फिर आप इसी सिचुएशन से रोजाना इसी अजियत से 2-4 होते रहेंगे। बहुत शुक्रिया अफजल परवेज हमारे साथ थे, और सुबह सुबह आके एकदम से गुस्सा दिला दिया, फिर याद दिला दिया कि इस रोड से हमने गुजरना होता है। बिल्कुल जी, ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक के बाद आएंगे। ये रोज ब्रेक से आके अचानक तरार निकाल देते हैं मेरा, तो वैसे जो ऑपोजिशन को निकालना चाहिए। खाने का दिल कर रहा है कुछ क्या? तो इस वक्त सुबह सुबह नाश्ते का दिल कर रहा है या किस चीज का दिल कर रहा है? एक ऐसी चीज है जो किसी भी टाइम आप उठा के ले आए, वो खाने का दिल करता है। पाकिस्तानियों का क्या? बिरयानी। बिरयानी और बिरयानी का जहाँ तस्करा हो, तो आपको कराची की जो कराची की जो बिरयानी है वो पूरे पाकिस्तान में बहुत मशहूर बिरयानी है। लेकिन एक ऐसी बिरयानी है जो सिर्फ जुमे के रोज मिलती है। जुमा बिरयानी के नाम से, यानी कि जुम्मे के दिन किया था बिरयानी का वादा, और वो फिर बिरयानी देखते ही देखते दर्जनों देगे उसकी बिक भी जाती हैं, खत्म भी हो जाती हैं। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम बताएंगे कि ये इस हवाले से रिपोर्ट कौन कर रहा है। देखना भी पसंद करेंगे कि क्या इसके पीछे माइंडसेट है। जुमे कौन बता रहा है फिर? रुबीना अलवी। हम मौजूद हैं कराची के एक इलाके सदर में, जहां पर बेम्बिनो सिनेमा के बिल्कुल बराबर में मिलती है मजेदार कराची की जुम्मा बिरयानी। कराची में रहने वाले बिरयानी के मत वाले, जहां हो गर्मा गर्म बिरयानी, देखते ही आ जाता है मुंह में पानी। ये है दोस्तों जुम्मा बिरयानी। मैं हैदराबाद से आया हूँ और ये बिरयानी बहुत लजीज और टेस्टी है, और वीक में एक दफा लगती है, सिर्फ फ्राइडे को। पहली बार खाने आए, ये टोकन लिया है। हमने यहाँ पे ब्लॉग में देखा था, तो हम फर्स्ट टाइम ट्राई करना है। हैदराबाद से आया हूँ जुम्मा बिरयानी खाने के लिए। मैंने नेट पे देखा था इसको पहले, और प्रॉपर हम जुम्मे वाले दिन यहाँ से बिरयानी खाते हैं। लगती है यहाँ कतारें, बिरयानी खाए बगैर कैसे दिन गुजारें। तकरीबन हमें 6 से 7 साल हो गए जो कि हम इस तरह लाइव बिरयानी चला रहे हैं। नहीं है जिसका बिरयानियों में कोई सानी, यही तो है जनाब जुम्मा बिरयानी। जी मैं बिलाखिर पहुंच चुकी हूँ जुम्मा बिरयानी खाने के लिए। आप भी घरों से आइए और इस स्पेशल कराची की जुम्मा बिरयानी को एंजॉय कीजिए। कैमरामैन अदील खान के साथ रुबीना अलवी, ARY न्यूज़ कराची। नहीं है जिसका बिरयानी में कोई सानी, वही तो है जुम्मा बिरयानी। क्या खूबसूरत शेर और किस वो जिस बकौल शेख रशीद साहब ये कंपनी की मशहूरी कर रही थी किसी तरह से आमना खटाना, लेकिन बात ये है कि अब कुछ बात हो जाए, अब कुछ मीठा हो नहीं। बिरयानी के साथ आप कोल्ड ड्रिंक पीते हैं या नहीं पीते? पीती हूँ, इसीलिए मैं कोशिश करता हूँ 2 सिप ले, लेकिन जरूरी है। और लेकिन उसके बाद थोड़ा सा मीठा खाने का भी दिल करता है ना, कुछ रबड़ी हो जाए, कुछ फालूदा हो जाए। अच्छा। और क्या? तो उससे क्या होता है? फिर नहीं हो जाए, उससे फिर क्या होगा? उससे होगी डायबिटीज। यानी कि वैसे ही हमारे इतने मसले मसाइल हैं, घर से निकले स्ट्रेस, सड़कें ठीक नहीं हैं, मसले मसाइल हैं, मुआशी परेशानियां हैं, फिर उसके पास ऐसे खाबे हम खा के उसके बाद वर्कआउट भी नहीं करते। हमें सावधान रहना है। बिरयानी खा लो भाई, कुछ भी खा लो, केक खा लो, फिरनी खा लो, फालूदा खा लो, लेकिन ये मैं नहीं कम क्वांटिटी में खाओ, थोड़ा सा सुधर जाओ। और इस पे मजीद बात करते हैं। अभी हमारे साथ डायबिटीज पे ही बात करने के लिए बिल्कुल जी, इसके अंदर मसला ये है कि जब आपको डायबिटीज हो जाती है तो फिर उसके बाद कुछ अरसा होता ये है कि आप उसको कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। किस तरह से? अद्वियात के जरिए। लाइक मेरे वालिद साहब हैं, उनको डायबिटीज़ है, पिछले 20 साल से वो इसका शिकार हैं, हार्ट पेशेंट भी रहे हैं, लेकिन वो अद्वियात के जरिए, अपने लाइफस्टाइल के जरिए, सबसे बढ़ के लाइफस्टाइल के जरिए, वॉक करने के जरिए वो उसको कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं। एंड ही इज़ बीन वेरी पेशेंट। तो इंसुलिन की नौबत उनमें नहीं आई, लेकिन बहुत से ऐसे लोग होते हैं जहाँ पर अद्वियात, देयर आर लेवल्स टू दैट।
जहां पर यानी कि आप अद्वियात उस वक्त खाते हैं जब आपका लबलबा जो है वो इंसुलिन पैदा कर रहा होता है, लेकिन जहां पर वो कासिर हो जाता है तो उसके बाद फिर आपको जरूरत पड़ती है इंसुलिन की। मुझे लगता है सारा लेक्चर आपने सुना दिया। बिल्कुल अभी हमने मजीद इस पे बात करनी है क्योंकि डॉक्टर साहब मैं हमारे साथ यानी कि इस मौजूद वक्त हैं, नीम उनकी डॉक्टर था expertise- जो कि खतरा जान हो सकता है। नीम हकीम। अच्छा जी, अब बात करते हैं डाउ यूनिवर्सिटी ऑफ हेल्थ साइंसेज के असिस्टेंट प्रोफेसर डॉक्टर सैयद मोहम्मद हसन साहब। वेलकम टू बाखबर सवेरा। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया सर यही बात जानना चाहेंगे कि हम खा पी तो सब लेते हैं, उसके बाद हम कहते हैं जी इंसुलिन की हमारे पास जितनी ज़रूरत होनी चाहिए शायद उससे कम ज़्यादा हो गई, फिर हम डायबिटिक हो जाते हैं, बहुत सारी परेशानी, और फिर डायबिटीज़ होने के बाद आपको पता है इंसान जो है वो उसकी एज कम ही होती जाती है, बहुत सारे आपके ऐसे ऑर्गन्स हैं जिनको अफेक्ट करता है, तो जानना ये चाहेंगे इसको कैसे कंट्रोल किया जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। आज आपने बहुत अहम मौजू पे मुझे दावत दी है बोलने के लिए। सबसे अहम चीज़ जो है, जो इस वक्त सबसे बड़ा टेक होम मैसेज है, वो ये है कि डायबिटीज़ होनी ही नहीं चाहिए। प्रिसाइसली। और अभी हमने बिरयानी का देखा प्रोग्राम, अभी हमने आपसे कहा कि आप कोल्ड ड्रिंक भी पी लेती हैं, और आपने कहा कि जनाब मीठा भी खाते हैं। ये सारी चीज़ें हमारी जिम्मेदारी हैं। मैं मीठा नहीं खाती, ये सारी चीज़ें हमारी जिम्मेदारी हैं और हमारे ही ऊपर लग रही हैं, और उसकी वजह से वजन बढ़ता है, ब्लड प्रेशर बढ़ता है, और फिर बाद में आहिस्ता आहिस्ता ये चीज़ें डायबिटीज़ तक पहुँच जाती हैं। तो पहली कोशिश तो ये होनी चाहिए कि डायबिटीज़ हो ना। अब डॉक्टर साहब अगर डायबिटीज के बारे में ये कहा जाए कि वो दीमक है जो आपके जिस्म को खा रही है, तो ये गलत नहीं है वैसे? बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। देखें, जब आपकी किसी को भी अगर शुगर डायग्नोस होती है तो उस वक्त उसका पैंक्रियाज तकरीबन 50% से कम काम कर रहा होता है। यानी जिस वक्त डायबिटीज़ डायग्नोस होती है तो पैंक्रियाज या लुबलबा 50% से कम काम कर रहा होता है। ठीक है। और ये सलाहियत जो खुलिये होते हैं जो इंसुलिन बनाते हैं, उनकी सलाहियत हर साल बतदरीज कम होती जाती है। और इंसुलिन का वैसे हमारे जिस्म में काम क्या होता है, ये ज़रा हमारे। बिल्कुल, जब हम खाना खाते हैं तो उसके नतीजे में हमारी शुगर बढ़ती है, और जैसे ही हम मुंह में नवाला रखते हैं इंसुलिन का इखराज शुरू हो जाता है। ठीक है। और ब्लड में इंसुलिन आके फ़ौरन उस शुगर को कंट्रोल करती है, और जहाँ जहाँ शुगर को या कार्बोहाइड्रेट को पहुँचाना होता है वहाँ इंसुलिन पहुँचाती है। ठीक है। जिन लोगों का वज़न ज़्यादा होता है, जिनकी फैमिली में शुगर है, वालिदैन में, बहन भाइयों में, और जिनका फिजिकल एक्टिविटी कम है, उनमें शुगर का ख़तरा ज़्यादा होता है। और यानी कि मेरे वालिद साहब को है तो मैं अगर ऐसे लोगों को जिनको शुगर है, उनकी औलाद या उनके बहन भाई अगर अपनी सेहत का ख्याल ना रखें, अपना वज़न बढ़ने दें, बेहतियाती करें खाने में, तो उनको इंसुलिन रेजिस्टेंस डेवलप होती है, और उसके नतीजे में पैंक्रियाज का काम बढ़ जाता है। और पैंक्रियाज इंसुलिन उतनी नहीं बना पाता जितनी बनानी चाहिए, और शुगर कंट्रोल नहीं हो पाती। अच्छा। और फिर ज़ाहिर बात है फिर अद्वियात की ज़रूरत होती है, जिसके नतीजे आपने बताया कि गोलियाँ खानी पड़ती हैं, और उसके बाद फिर शुगर कंट्रोल नहीं हो पाती है। तो असल में सबसे अहम चीज़ यह है कि जब आपको शुगर होती है और आप डायग्नोस होते हैं, तो आपको उस वक्त अपनी खुराक का ख्याल करना है और फिजिकल एक्टिविटी बढ़ानी है। ठीक है। और इन दोनों चीज़ों के साथ अगर शुगर कंट्रोल नहीं होती है तो फिर आपको दवाएं चाहिए होती हैं। नेसेसरी है। और दवाइयाँ जो हैं उस वक्त तक काम करती हैं जब तक कि पैंक्रियाज में इंसुलिन बनाने की थोड़ी बहुत सलाहियत रहती है। थोड़ी बहुत, हाँ। और वक्त के साथ साथ ये चीज़ ख़त्म होती जाती है। और जब हम देखते हैं कि शुगर कंट्रोल नहीं हो रही होती है और इंसुलिन आपकी जो कम हो रही है, गोलियां जो हैं वो काम नहीं कर रही हैं, बहुत सी अच्छी टैबलेट्स भी आ गई हैं जिसके नतीजे में शुगर बहुत एफिशिएंटली कंट्रोल होती है, लेकिन फिर भी वो गोलियां जो हैं इंसुलिन का नेमल बदल नहीं है। ठीक है। तो असल जो पैथोफिजियोलॉजी है, जो असल डिफेक्ट है पैंक्रियाज में, वो इंसुलिन की डेफिशिएंसी है, यानी इंसुलिन की कमी है। और लेकिन एक चीज़ ये है कि देखें, लोग इंसुलिन की जानिब ना जाने की एक वजह ये नहीं होती कि वो किस लिए ली जा रही है, बल्कि द वे इट इज़ डन, वो इंजेक्ट करने का मामला और हर रोज़ करना, वो परेशान। ग्लोबल डायलेमा है, एक आलमी चैलेंज है कि दुनिया भर के यानी तरक्यायाफ्ता ममालिक में ये मसला है कि लोग जो हैं इंसुलिन के इंजेक्शन से घबराते हैं, और ये सिर्फ मरीज़ नहीं घबराते हैं, डॉक्टर भी घबराते हैं अपने मरीज़ को देते हुए। अच्छा, वो क्यों? यानी कि इसलिए कि एक तो बहुत सारे डॉक्टर्स हैं वो इसमें इतने ट्रेन नहीं हैं कि वो अपने पेशेंट को इंसुलिन शुरू करवाएं। फिर मरीज़ जो है वो चाहता है कि गोलियों से गुजारा करता रहे, लेकिन ऐसा हो नहीं पाता। बहुत जल्द उनको इंसुलिन की ज़रूरत होती है। अब एक तहकीक बताती है कि द सूनर द बेटर, जितना जल्दी आप इंसुलिन शुरू करते हैं उतना अच्छा है। लेकिन इस सब के लिए आपको पेशेंट को काउंसिल करना पड़ता है, पेशेंट को आपको बाकायदा बताना पड़ता है कि आपको प्रॉब्लम क्या है। अगर आप सिर्फ दवा नुस्खे पे लिख देंगे तो वो कभी इंसुलिन लेगा। ये समझाना ज़रूरी है कि आपका पैंक्रियाज काम नहीं कर रहा है, जो असल डिफेक्ट है वो इंसुलिन की कमी है, और अगर आपने इंसुलिन रिप्लेस नहीं की तो आपकी शुगर कंट्रोल नहीं होगी। और अगर आप गोलियों की डोज बढ़ाते रहेंगे तो उसके नतीजे में आपको गोलियों के साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा मिलेंगे बजाय इसके कि शुगर कंट्रोल हो। और इसके नतीजे में फिर शुगर बढ़ी भी रहेगी, और शुगर के नतीजे में बढ़े रहने की वजह से जिस्म का हर हिस्सा मुतासर होता है। जैसे आपका दीमक की तरह चाटती है तो हार्ट अटैक हो सकता है, फालिज हो सकता है,
نرव्स خراب ہو جاتی ہیں, پیر کے اندر زخم خراب ہو جاتا ہے, پیر ایمپوٹیشن کرنا پڑتا ہے, تو بہت ساری چیزیں اس میں آگے جا کے پیچیدگیاں پیدا کرتی ہیں. تو آپ یہ کہہ رہے تھے کہ انسولین جتنی جلدی ہو سکتا ہے اس کو اسٹارٹ کر لینا چاہیے. انجیکشن فوبیا ہوتا ہے کچھ لوگوں کو, سرنج فوبیا ہوتا ہے, لیکن یہ اب کچھ ایسی انسولین بھی آ چکی ہیں, اتنی لیٹسٹ قسم کی آ چکی ہیں جس میں آپ کو پین کا احساس بڑا کم ہوتا ہے, جس سے آپ اعلیٰ جسے آپ بلڈ شوگر اپنا چیک کر رہے ہوتے ہیں اس سے بھی کم احساس ہوتا ہے. یہ ایک بہت جس دور میں ہم رہ رہے ہیں, انسولین کو بھی وجود میں آئے ہوئے, مطلب دریافت ہوئے ہوئے پورا 100 سال ہو گیا ہے, اور 1922 میں ہوئی تھی. اس سال ہم انسولین کی 100 سالہ تقریبا بنا رہے ہیں. جنوری میں انسولین, جنوری 1922 میں انسولین جو ہے دنیا میں آئی. اب ہمارے پاس پین کی شکل میں انسولین دستیاب ہے. اس کی پین کی جو سوئی ہوتی ہے وہ بہت باریک ہوتی ہے, تو جن لوگوں کو سوئی سے ڈر لگتا ہے کہ وہ سوئی لائیں گے, پیٹ میں لائیں گے, یا ران میں لگاتے ہیں یا بازو میں لگاتے ہیں, تو سب سے بڑا جو فوبیا ہے وہ انسولین کی سرنج کا ہے. ایسا ہی ہے. اور جس کو شوگر ہوتی ہے وہ اپنی شوگر چیک کرتا ہے, انسولین چیک, شوگر چیک کرنے کے حوالے سے اس کی سوئی سے بھی باریک سوئی ہوتی ہے انسولین کی سوئی. اور اب جو نئے جدید پین آ رہے ہیں, جو اسمارٹ پین آ رہے ہیں, اس کی جو سوئی ہے بہت باریک ہے, جیسے مچھر نے کاٹا محسوس نہیں ہوتا. اچھا ایک اور چیز, ہاں بعد میں وہ ہو جاتا ہے لیکن ویسے محسوس نہیں ہوتا. اچھا ایک تو یہ ہے کہ ٹائپس کیا ہیں انسولین کی, دوسرا پیچز وغیرہ بھی کچھ آتے ہیں لگانے کے لیے, وہ کتنے مفید ہوتے ہیں, اسپریز وغیرہ بھی کچھ, نیزل اسپریز. اس پہ بہت تحقیق ہو رہی ہے کہ لوگوں کو انسولین آسانی سے ایڈمنسٹر کرنے کی مطلب آفر دی جائے, اور اس میں سب سے اہم جو ٹول ہے وہ انجیکشن ہے. ٹھیک ہے. جو کہ انہوں نے مطلب بہت سی اقسام ہے اس کی. انسولین مطلب کھانا کھانے کے بعد شوگر بڑھتی ہے تو اس میں ریگولر انسولین لاتے ہیں, شارٹ ایکٹنگ انسولین لاتے ہیں. ایک ہوتی ہے انٹرمیڈیٹ ایکٹنگ جو کہ 8 سے 12 گھنٹے تک کام کرتی ہے, اور اب نئی انسولین آ گئی ہے جو کہ 24 آورس تک کام کر سکتی ہے. تو اس میں ڈپینڈ کرتا ہے کہ پیشنٹ کا پروفائل کیسا ہے, پیشنٹ ٹو پیشنٹ ویری کرتا ہے, اور آپ کی شوگر پروفائل کیسی ہے. اگر شوگر بہت بڑی بھی آ رہی ہے کھانا کھانے کے بعد بھی, فاسٹنگ بھی, تو ہمیں دونوں طرح کی انسولین یوز کرنی چلیں. ٹھیک ہے. بہت شکریہ سر, آپ ہمارے شو میں تشریف لائے اور کافی معلومات ہمارے ناظرین نے شیئر کی ہیں. مسئلہ انسولین سے نہیں, ایڈمنسٹر کرنے کے طریقے سے, لیکن اب وہ بھی کافی آسان ہو گیا ہے. تو پلیز اپنی زندگیوں کا خیال کیجیے, اور سب سے پہلے تو اتنی احتیاط کریں کہ یہ نوبت ہی نہ آئے. بالکل ایسے ہے. ابھی ہم بریک کی طرف چلتے ہیں اور بریک کے بعد واپس آتے ہیں, پھر آپ سے بات کرتے ہیں. ویلکم بیک ونس اگین. اور ہفتے کا آخری دن ہے, کھانے پینے کی تیاریاں ہو رہی ہوں گی, پلانز بن رہے ہوں گے ویکینڈ کو لے کر کے, کیا کھانا ہے کیا نہیں کھانا. لیکن ابھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں کوئٹہ. کوئٹہ کے کھابے بہت مشہور ہیں بلوچستان کے, سجی, کھڈی, نمکین, اور پتہ نہیں کون کون سے روش, انواع اقسام کے کھانے وہاں پہ ملتے ہیں. لیکن اب مارکیٹ میں آئی ہے ایک نئی چیز, وہ ہے ٹرکش کباب. آپ بھول گئی تھی نام اس کا؟ نہیں, کون سا کباب ہے دکھاتے ہیں آپ کو. اس میں بلوچستان کے لوگ جو ہے روایتی کھانوں کا بہت شوقین ہیں, اور ہم لوگوں نے یہ ایک آئیڈیا سوچا کہ ایک نئی ورائٹی 1 میٹر کباب کے نام سے لانچ کیا جائے. آؤٹ آف کنٹری لے کے آیا ہوں یہ سب چیزیں, جیسے کہ ترکش کباب ہو گیا 1 میٹر. تو مجھے تو اتنی امید تھی کہ یہاں میں اگر اسٹارٹ کروں گا تو کافی اچھا رسپانس آئے گا, اور وہی ہے کہ لوگ یہاں بہت پسند کرتے. خاص طریقے سے بنایا جانے والا ٹرکش کباب کھانوں کے ساتھ ساتھ سردی کا لطف بھی دوبالا کر دیتا ہے. کیمرہ مین امین اللہ مینگل کے ساتھ عطیہ اکرم, ARY نیوز, کوئٹہ. واہ بھائی واہ, اس کے مزے تو چیک کریں. اور مجھے یہ بتائیں کتنے دنوں میں ختم ہوگا یہ؟ میرے خیال میں ایک بندہ تو نہیں کھا سکتا, اور کھانا بھی نہیں چاہیے. جس طریقے سے ہم سیگمنٹ کرتے ہیں, بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ تھوڑا کھائیں, ماڈریٹ اماؤنٹ میں کھائیں, سلاد وغیرہ بھی ساتھ کھائیں. یہ نہ ہو کہ سارا ٹھوسنے کی کوشش کریں, لیکن انجوائے کریں. لگ بہت مزے کرا تھا, بچے کے ایکسپریشن دیکھا تھا آپ نے جب اس نے کھایا, خوش رہیں اپنے خرچے پہ. ہاں جی. اور اب ہمارا وقت جو ہے وہ اختتام کو پہنچتا ہے. منڈے کو انشاءاللہ آپ سے ملاقات رہے گی. خوش رہیں اور خوش رکھیں, اس دعا کے ساتھ ہمیں بھی اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باموثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں, تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ. ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک, تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.